बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूँ हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, अपने घरों में महफूज होंगे और यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखें और इस वबा से जल्द अज जल्द निजात दिलाएं। इसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आपको बताएंगे आज के टॉपिक के हवाले से जिस पर हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। हम बात करेंगे गैर ज़िम्मेदाराना रवैयों के हवाले से, उन लोगों के हवाले से जो कि गैर ज़िम्मेदार हैं, उनको कोई ज़िम्मेदारी दी जाए, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए, वो उसका पास नहीं रखते, ना ही उसको सीरियसली लेते हैं, ना ही अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को या अपनी ड्यूटीज़ को, अपने फ़राइज़ को जांचने पड़तालने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग किस तरह से ज़िंदगी गुजारते हैं, उनकी अपनी शख्सियत किस तरह से होती है और यही शख्सियत जो है वो दूसरों पर क्या इम्पैक्ट क्रिएट करती है। वो लोग जो ऐसे शख्सियात के इर्द गिर्द रहते हैं, उनसे मुंसलिक होते हैं, उनके घर में मौजूद होते हैं, उनकी ऑर्गेनाइजेशन में इर्द गिर्द उनके मौजूद होते हैं, वो किस तरह से जो है वो मुतासिर होते हैं, इसके हवाले से हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ माशरती सतह पे भी बात करेंगे कि माशरे में ऐसे अफराद की जो स्पेस है, जो उनका स्टांस है, वो क्या होता है जो कि गैर ज़िम्मेदार होते हैं। और इसी के साथ साथ वो लोग जो कि ज़िम्मेदाराना रवैया इख्तियार करते हैं, ज़िम्मेदारियों से अपने तमाम तर फ़राइज़ को जो है समझते भी हैं, उनको पूरा भी करते हैं और एक रिस्पॉन्सिबल शहरी होने की मिसाल देते हैं। इस माशरे की तरक्की में, इस माशरे के अमन इस्तेहकाम में एक फ़ाल किरदार के तौर पर जब वो कंट्रीब्यूट करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, तो फिर उससे माशरे पर क्या असर पड़ता है, माशरती इक़्तिदार किस तरह से मजबूत होती हैं, इस पर हम जो है वो इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। टॉपिक से रिलेटेड जो है वो हम आपको बता चुके हैं कि हम ज़िम्मेदाराना रवैयों और फिर गैर ज़िम्मेदाराना रवैयों को डिस्कस करेंगे। इन डिटेल डिस्कशन होगी, ऐसी शख्सियात के बारे में बात होगी, उनसे मुंसलिक अफराद के हवाले से बात होगी और फिर ओवरऑल सोसाइटी के पर्सपेक्टिव में बात करेंगे कि ऐसे लोग माशरे में किस तरह से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, माशरा उनको किस तरह से एक्सेप्टेंस दे रहा है या नहीं दे रहा, तो फिर वो कौन से नुकसानात फ़ेस कर रहे हैं। तो जी, इंसान के लिए गैर ज़िम्मेदाराना रवैये किस कदर नुकसानदेह होते हैं, साइकोलॉजिकल हेल्थ के हवाले से बात होगी, फिजियोलॉजी के हवाले से बात होगी, एक इंसान की अपनी इमेज के हवाले से बात होगी कि दूसरा उसको किस तरह से परसीव करता है, दूसरा उसके बारे में क्या सोचता है, क्या इमेज डेवलप होता है, उस इंसान का अपना जो है वो मयार क्या होता है, उसका मयार ज़िंदगी, तर्ज़ ज़िंदगी, उसको भी हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। तो टॉपिक से रिलेटेड अगर आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें या फिर हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद होंगे उनसे कोई सजेशन लेना चाहें, तो लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और हमें बता सकते हैं उन लोगों के साथ जो है वो आप कैसे डील करते हैं। अगर आपके इर्द गिर्द, आपकी फैमिली में, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, वर्किंग प्लेस पे कोई ऐसे अफराद मौजूद हैं जो कि ज़िम्मेदारी कबूल करने से कतराते हैं, घबराते हैं, उनके रवैये, उनके मिजाज गैर ज़िम्मेदाराना हैं, तो उनको आप किस तरह से बियर करते हैं, उनको आप किस तरह से टैकल करते हैं। क्या आप कभी आपने कोशिश की कि उन लोगों को समझाया जाए, उनको कन्विंस किया जाए कि वो ज़िम्मेदारी से जो है वो अपने काम सर अंजाम दें, वो अपने रवैयों में तब्दीली लाएं? और अगर ऐसा हुआ है तो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर कर सकते हैं कि किस तरह आपने उनको कन्विंस किया या फिर सपोर्ट किया, क्योंकि दर हकीकत ऐसे लोगों को हमारी सपोर्ट की ज़रूरत होती है, हमारी मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, हमारी इंकरेजमेंट की ज़रूरत होती है कि हम उनको आगे लेकर चलें, हम उनको कहीं ना कहीं हौसला अफजाई दें, उनका हौसला बुलंद करें ताकि वो अपनी ज़िम्मेदारियों से घबराएं नहीं, दूर नहीं भागें, बल्कि उन ज़िम्मेदारियों को कबूल करें, दिल से कबूल करें और फिर उनको पूरा करने की भी जो है वो हद्दुल इम्कान कोशिश करें। तो जी, ये था टॉपिक जिसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। मुख्तलिफ़ पर्सपेक्टिव से, मुख्तलिफ़ ज़ावियों से बात होगी और मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के हवाले से बात होगी। आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें, गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे सजेशन लेना चाहें, लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर कर सकते हैं लाइव कॉल्स के ज़रिए। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है और हम जो है वो मुंतज़िर रहेंगे कि आप पार्टिसिपेट करें और अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर करें। हमेशा की तरह आगाज़ में हम जो है वो मौसम की सूरत हाल पे बात करेंगे, मौसम का अहवाल जान लेते हैं, उसके बाद मुलाकात कराएंगे आपके अपने मेहमानों से। जी, स्टार्ट करेंगे इस्लामाबाद के वेदर से। मैक्सिमम टेम्परेचर 33 और मिनिमम 25 डिग्री सेंटीग्रेड।
लाहौर की बात करेंगे, मैक्सिमम टेम्परेचर 34, मिनिमम 26 डिग्री सेंटीग्रेड। रुख करेंगे कराची का, मैक्सिमम टेम्परेचर 36, मिनिमम 31 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए पेशावर की, मैक्सिमम टेम्परेचर 35, मिनिमम 28 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा का हवाला आपको बताएं, मैक्सिमम टेम्परेचर 34, मिनिमम 17 डिग्री सेंटीग्रेड। जी गिलगित बल्तिस्तान, मैक्सिमम टेम्परेचर 24, मिनिमम 14 डिग्री सेंटीग्रेड। लास्ट में बात करेंगे मुजफ्फराबाद की, मैक्सिमम टेम्परेचर 31, मिनिमम 19 डिग्री सेंटीग्रेड आज रिकॉर्ड किया गया है। जी मौसम की सूरत हाल आपने जानी। आज के टॉपिक के हवाले से भी हम आपको बता चुके हैं। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ कराते हैं और उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रही हैं सादिया शकील, जो कि साइकोथेरेपिस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? मुझे बुलाया क्योंकि मेरा फेवरेट टॉपिक है और थैंक यू सो वेरी मच कि आप आई और आपने अपना कीमती वक्त दिया। आज के जो दूसरे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, आप सब उनको जानते हैं, हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आते रहते हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, डॉक्टर अली कुमैल कज़लबाश साहब। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी तशरीफ आवरी का। आज की तीसरी मेहमान, उनका भी तारुफ कराते हैं, माहिर तालीम हैं, आमना जावेद हमारे साथ मौजूद होंगी। जी अस्सलाम वालेकुम आमना, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। हम भी सब खैरियत से हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको महफूज भी रखेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, सबसे पहले सादिया से बात करेंगे। सादिया, जो आज का हमारा टॉपिक है, जैसे कि आपने भी कहा कि आपका फेवरेट टॉपिक है, तो मैं कहती हूँ कि आप इसकी अहमियत के हवाले से, इसको इंडोर्स करने के हवाले से और इसको समझने के हवाले से स्टार्ट कहाँ से लेना चाहेंगी? ये आपकी मर्ज़ी है, हमें कुछ बताइए। जी एक्चुअली मैं सबसे ये कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी, हम लोगों को आइडिया नहीं है कि मकसद क्या है ज़िंदगी का। हम समझते हैं कि हम अपने घर वालों को पाल लें, बड़ा कर लें, खाना खिला दें और बस ये हमारी ज़िंदगी का मकसद है कि मैं पैदा हुई, मेरी मदर ने मुझे पाला, मेरे आगे बच्चे पैदा हुए, मैंने उनको पाला। नहीं, ये इतनी सी चीज़ है ज़िंदगी। ज़िंदगी सिर्फ एक दफ़ा मिलती है और हमारे मुल्क में डिप्रेशन भी बहुत ज़्यादा है। जब आप ज़िंदगी को मकसद के साथ गुजारेंगे, आपको कभी डिप्रेशन नहीं होगा। ज़िंदगी का मकसद ये है कि बेटरमेंट ऑफ द सोसाइटी, और मैं बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी के लिए अकेला इंसान, अभी मैं रोड पे भी अगर जा रही हूँ, अगर अभी 10 o'clock मुझे यहाँ ना पहुँचना होता तो मैं रास्ते में ढूंढ रही होती हूँ कि किसी की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, जिस तरह कि कोई एक्सीडेंटल केस है। मैं मेरा रिकॉर्ड है कि मेरा सारे मुझे मना कर रहे होते हैं कि जी हमने कॉल कर लिया है ये जो एम्बुलेंस को, और वो मैं कहती हूँ एक्सक्यूज़ मी, मुझे अपना रोल प्ले करने दें। मैं बॉडी को उठाना, साइकिलिस्ट, एक कुछ परसों की बात, एक साइकिलिस्ट था, वो गिरा, उसको मैंने उठाया, उठा के गाड़ी में रखा, लटाया उसको, और सारे रास्ते में जो मेरे पास मुझे ब्लेस्ड हूँ कि अगर हार्ट का पेशेंट है उसके लिए भी मैं फ़र्स्ट एड बहुत अच्छी वो कर सकती हूँ। जी इसी तरह उसकी मैं रास्ते में जो करती गई हूँ, और हॉस्पिटल इसको पिम्स लेके आई हूँ, पिम्स में लेके आके उसको किसी के हवाले किया। छोटी सी कंट्रीब्यूशन होती है, मैंने उसकी पॉकेट में पैसे डाले, डॉक्टर को बुलाया कि मेरा केस है, इसको आप फर्स्ट एड अच्छे तरह से दे। जब वो होश में आ गया और मैंने उसको समझाया कि देखो ज़िंदगी कैसी है, या तुम उस पार हो सकते हो या इस पार है, बिल्कुल तो मोहलत है, तो इस मोहलत को अच्छे तरीके से हम कितना अच्छा आगे ज़िंदगी को आबाद कर सकते हैं। तो मेरा दिस इज मी कि मैं हम ये नहीं आज से देखें, मैं साइकोथेरेपिस्ट हूँ, मुझे मेरे ख्याल में ज़िंदगी में मैंने 15 years फ्री काम किया हुआ फॉर बेटरमेंट ऑफ द सोसाइटी। साइकोलॉजिकल इश्यूज़ मैं कहती थी मेरे पास आए, हर तबके के लोग टोटली फ्री, 2-2 घंटे वक्फ करना इज़ माई वीकनेस। शायद वो बंदा खुश हो जाए, उसकी तकलीफ आसान हो जाए। जब आप दूसरे को खुशी देते हैं और दूसरे के लिए आसानी पैदा करते हैं, वो लौट के कभी हो ही नहीं सकता आपके पास वापस ना आए। तो इतनी छोटी सी लाइफ है, मज़े से गुजार सकते हैं अगर हम बेहतरी अपनी सोसाइटी की चाहते हैं। छोटी सी कंट्रीब्यूशन से अपने घर के इर्द गिर्द मोहल्ले से स्टार्ट करें। मेरा हर वक्त ज़िंदगी में यही होता है कि मैं अपने इर्द गिर्द देखूँ किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, मेरा रोल प्ले करना, बेटरमेंट
ऑफ माई नेबरहुड इज़ माई वीकनेस। क्या बात। ठीक है, फिर रोड्स पे निकलना हमारे लिए देखें हेलमेट का कहा जाता है। हम लोग हेलमेट अपने लिए कहा है, अभी ये मास्क का टाइम आया है, मास्क ये लोगों को समझ नहीं है, लोग मास्क पहन रहे हैं इतना नीचे करके। मास्क फॉर अस, WHO ने भी कहा, गवर्नमेंट ने कहा, पूरे वर्ल्ड ने कहा, फॉर बेटरमेंट ऑफ आवर सेल्फ, बट हम इस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे और अपने अंदर एहसास जिम्मेदारी डेवलप नहीं कर पा रहे। तो सादिया, थोड़ा सा मैं इसी को जो है वो मज़ीद आपसे जानना चाहूँगी कि आप क्या समझती हैं, ये जो ज़िम्मेदाराना रवैया या गैर ज़िम्मेदाराना रवैया, ये रवैया है, इंसानी मिजाज है, इंसानी फितरत है, या फिर वो तमाम तर रिवायात हैं जो कि सोसाइटी में चल रही हैं और इंसान उसी को अडॉप्ट कर लेता है? एग्जैक्टली, देखिए इतना आपने खूबसूरत कहा, ये रवायत चल रही है जो चाइल्डहुड से जो आगे मैंने ट्रांसफ़र कर दी, फिर वो चल रही हैं हमारे। देखें माशाल्लाह से हमारे जो हैं इमरान खान न्यू प्राइम मिनिस्टर हैं, अब तो खैर पुराने भी हो चुके हुए, अगर वो कुछ हमारे लिए कर रहे हैं कि बेहतरी के लिए मास्क गवर्नमेंट ने ऑर्डर दिया, गवर्नमेंट कुरान में भी है कि हमें गवर्नमेंट का ऑर्डर हर हाल में मानना है। हम लोग उस चीज़ को ना इम्प्लीमेंट नहीं करते हम, क्योंकि हमारे सोसाइटी में थोड़ी सी जो पहले की प्रॉब्लम्स थी, अब पता नहीं आजकल क्या हालात चल रहे हैं। ब्राइब दे के रास्ते में पुलिस ने रोका, ब्राइब दी, चले कि हम ये महसूस नहीं कर रहे होते कि इससे हम खुद के लिए भी नुकसान क्रिएट कर रहे हैं और किसी दूसरे को भी जो है वो मुश्किल में मुब्तला करें। सादिया, इसी को कंटिन्यू करते हैं। डॉक्टर साहब क्या ऐड करना चाहेंगे? आप क्या समझते हैं ये जो गैर जिम्मेदाराना रवैया या जिम्मेदाराना रवैया है, ये इंसान फितरती तौर पे अपनाता है या फिर वही बात की सोसाइटी में देखता है, अपने इर्द गिर्द माहौल से अडॉप्ट करता है? असल में थोड़ा सा पहले हम ये देखें कि ये जिम्मेदारी होती क्या है। सही। उसमें फिर वही गैर ज़िम्मेदाराना रवैया हम क्यों करते हैं, उस पे आते हैं। पहले अगर हम ये देखें कि हमारी खलकत का मकसद क्या है, इंसान खल्क क्यों हुआ है, सही, या किस लिए हुआ है, तो बात बल्कि तमाम मखलूक़ात की खलकत का अगर हम देखें, सूरह अहज़ाब की आयत है, उसका मफ़हूम है कि ज़मीन और आसमान और उसके दरमियान जो कुछ है उनको हमने बेकार खल्क नहीं किया। बेशक। तो अब यहाँ बिल्कुल बात वाज़े हो जाती है कि जो भी मखलूक है उसकी अपनी ज़िम्मेदारी है, बिल्कुल उसको उसने वो ज़िम्मेदारी निभानी है। तो उसमें फिर आके ये हो जाता है कि इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा गया, अफजल तरीन मखलूक इंसान है जिसके पास इख्तियार है। बेशक। हमारी जितनी मखलूक़ात हैं कायनात में परवरदिगार ने जो खल्क की है, जिस शय को आप देखें, चाहे वो हैवानात हैं, नबातात हैं, जो भी हैं, हर एक अपनी ज़िम्मेदारी पूरी तरह निभा रहा है। इंसान वो है कि अच्छा, वो ये भी है कि वो मुख्तार भी नहीं है, उन्हें खल्क किया गया है। आप अगर किसी हैवान की मिसाल लें, किसी भी हैवान को आप मसलन अगर हम लें एक बिल्ली को देखें, तो उसमें जो उसकी जो हरकतें हैं, जो खसलतें हैं, जो किरदार है, वो उसी की अदा कर रही है जो बिल्ली की होगी। वो कहीं कुत्ता नहीं बनती है, सही, वो कहीं बकरी नहीं बनती है। तो इंसान भी ऐसे है कि इंसान को इंसान खल्क किया गया है, तो इंसान आया साबित कर रहा है कि मैं इंसान हूँ, वो कहीं दूसरी मखलूक में तब्दील तो नहीं हो रहा। सही। और ज़िम्मेदारी भी, यानी जो आप बता रहे हैं, ये भी कुरान ही में ये सरी कहा गया कि हमने जब ज़िम्मेदारी अपनी मखलूक़ात को सौंपी तो सब ने माज़रत की और फिर आके इंसान ने ये ज़िम्मेदारी कबूल कर ली। सही। इंसान ये ज़िम्मेदारी कबूल करता है, जिसको वो है हाफिज़ शिराज़ी ने बड़ा खूबसूरत वो भी किया है अपने शेर में कि आसमान बारे अमानत न तवानिस्त कशीद कुर्रे फ़ाल बना में मन दीवान ज़दन। जब आसमान इस ज़िम्मेदारी को नहीं बर्दाश्त कर सका तो मेरे ज़िम्मे मुझ मन दीवाना ज़दन बारे वो शायराना इस्तिलाह दे कि मेरे ज़िम्मे हुई। सही। अब वही बात है कि ये ज़िम्मेदारी हम इसका एहसास करते हैं या नहीं करते हैं। दूसरी तरफ ये कि हाँ, जो आपने नुक्ता ज़िक्र किया कि ये हमारी फ़ितरत है या नहीं है, हम फ़ितरतन ऐसे करते हैं। इंसान तबन फ़ितरतन खैर के लिए खल्क हुआ है। बेशक। इंसान की तबीयत खैर है। एक छोटी सी मिसाल आप लें, ज़िंदगी में कहीं भी जो
जैसा भी उसका किरदार उस शख्स को, जैसे अभी सादिया ने ज़िक्र किया कि रास्ते में हादसा होता है तो मैं उसकी मदद करती हूँ, कहीं कोई हादसा हो, कहीं कोई बच्चा दौड़ रहा हो किसी ख़तरनाक चीज़ के, तो आपका कोई रिश्ता उससे नहीं है, आप फ़ौरन उसको बचाने के लिए दौड़ते हैं। ये आप अपनी फितरत पे अमल कर रहे हैं, चूँकि आपके इख्तियार में ये नहीं है। सही, तो आप यहाँ तबन खल्क इस तरह हुआ है, लेकिन कुछ नफ्सी जो आलाइशें हैं, ख्वाहिशात जो हैं इंसान की, इंसानी ख्वाहिशात पर ये होता है कि इंसान को हैवान की सतह पे, कहीं हैवान की सतह से भी नीचे ले जाता है। वो चीज़ें आती हैं जो गैर ज़िम्मेदाराना रवैये का बाअस बनती हैं। सही। इंसान अपनी ज़िम्मेदारियों से ओहदा बरहा नहीं होता, तो इसके पीछे एक बड़ा मुहर्रिक माशरती निज़ाम का भी है। सही। क्योंकि हर आदमी, मैं एक और अर्ज़ करूँ कि अपने रवैये से इंसान अपने आक़िल होने की दलील देता है। कौन कितना आक़िल है उसके अमल से पता चलता है। और अमल की पहली कड़ी जो है ज़बान है, यानी हर इंसान अपने ज़बान के पीछे छुपा हुआ है। या हज़रत अली का कौल है कि कलाम करो ताकि पहचाने जाओ। मैं बोलूँगा तो पता चलेगा कि मेरी शख्सियत क्या है, हत्ता मेरी सोच क्या है। इस हवाले से मसलन हदीस है हुजूर की कि मोमिन वो है कि जिसके ज़बान और हाथ से दूसरे उसके शर से महफूज रहे। बेशक, बेशक। यानी शर और खैर दो वो अलामतें हैं कि इंसान की जो ज़िम्मेदाराना रवैया है या गैर ज़िम्मेदाराना है उसमें तत्बीक करता है और इंसान के आक़िल होने की दलील बनता है। लिहाजा हम कमज़ोर पड़ जाते हैं जब हम देखते हैं माशरे में बुराई हो रही है, तो हम कहते हैं सब कर रहे हैं तो एक मैं क्या करूँगा। एक ये एहसास बहुत हमारे माशरे में बुरी तरह माशरे को तबाह कर रहा है कि हम कहते हैं एक मुझसे क्या होता है, चले मैं ठीक भी हो जाऊँ तो क्या करूँगा। एक मैं, असल में एक मैं ही तो हूँ, क्योंकि अपने अमाल का ज़िम्मेदार मैं हूँ, चाहे खुदा को हो, चाहे जो लोग खुदा पे यकीन नहीं भी रखते हैं, बतौर इंसान माशरे में भी वो अपने अमल का जवाब दे हैं। मैं हुआ कि मैं सादिया के, मैं किसी और के अमल का जवाब दे नहीं, यकीनन, मैं अपनी। तो हम जब ये सोचें कि मैं अपनी तस्वीर हूँ, मैं अपने अमल का जवाब दे हूँ, मैं अपनी अक़ल के मयार को पेश कर रहा हूँ, तो फिर कभी बंदा ऐसी हरकत या ऐसी जुर्रत नहीं करता कि जो गैर जिम्मेदाराना हो। असल ये तफ़हीम जाती जा रही है, इसकी तरफ ध्यान नहीं है, तो हमसे ये मामलात सरजद होते हैं। इसमें मज़ीद बिल्कुल इन डिटेल हम गुफ्तगू करेंगे। बड़ा अच्छा पॉइंट डॉक्टर साहब ने रेस किया। आमना, आप क्या कहना चाहेंगे इस पे? ये जो हमारी सोच है, एक माइंडसेट हमें अपनी सोसाइटी में नज़र आता है कि हम गैर जिम्मेदाराना रवैयों को अपनाने पर मजबूर हो जाते हैं कहीं ना कहीं। आप इस डिस्कशन में क्या ऐड करना चाहेंगी? बड़ा अच्छा आप लोगों का टॉपिक है। मैं इसमें ये कहूँगी कि ये बेसिकली एक होता है, बड़ी बातें की, हमारे पास एक रिलीजियस पर्सपेक्टिव आ गया, हमारे पास एक साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव और कहीं ना कहीं उसमें सोसाइटल भी था। ये बेसिकली इन सब चीज़ों का गठ जोड़ है। इसमें सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि एक चीज़ अगर हम देखते रहें तो दूसरी चीज़ बिल्कुल हम साइड लाइन कर सकते हैं। दूसरा जो आपने ये पूछा था कि क्या ये फितरतन होता है, क्या ये इसमें भी अगर मैं ये कहूँ कि ये एक टू साइडेड कॉइन है। बहुत सारी चीज़ें जैसे प्रोफेसर साहब ने कही कि बहुत सारी चीज़ें इंसान की फितरत से निकलती हैं, दे एमिनेट फ्रॉम देयर, लेकिन बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि एक मिरर इफेक्ट होता है। ज़रूरी नहीं है कि हर इंसान में शीशे के आगे खड़ा हो तो उसको वही चीज़ नज़र आए जो वो देखना चाह रहा है, उसको अक्सर हकीकत भी नज़र आ रही होती है। सही। इसी तरह अगर हम ये कहें कि जिम्मेदाराना, मतलब बहुत सारी दफ़ा ऐसा होता है कि उसकी जो फितरत होती है वो करप्ट हो जाती है बहुत सारे एक्सटर्नल एटमॉस्फेयर्स की तरफ की वजह से। ये एक्सटर्नल एटमॉस्फेयर कहाँ से आ रहा है? इसमें कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स, कहीं ना कहीं सोसाइटी, कहीं ना कहीं साइकोलॉजी, कहीं ना कहीं आपकी बहुत सारी और चीज़ों का एक मिक्सचर होकर या आप लोगों के ऊपर, हम हर इंसान के ऊपर एक अलग से मैनिफेस्ट करता है। मैं अगर अपनी एग्जांपल दूं, बीइंग अ टीचर, मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखी थी। स्टूडेंट लाइफ से ही हम कॉपी करते हैं, बहुत सारी चीज़ें वो कॉपी करते हैं जो हमारे पेरेंट्स हमारे सामने कर रहे होते हैं घर में। बहुत सारी दफ़ा हम वो चीज़ें कॉपी कर रहे होते हैं जो हमारे असातिज़ा कर रहे होते हैं हमारे आसपास। और होता उसमें ये है कि ये हमारी साइकोलॉजी है, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी आ जाती हैं जो शायद अच्छी ना हो,
ऐसी आदत भी आ जाती हैं जो शायद अच्छी ना हो। लेकिन वो हम देख रहे हैं इसलिए हम अडॉप्ट करते हैं। आमना, कंटिन्यू करते हैं आपसे ही, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं, जानते हैं कि वो हमारे साथ क्या शेयर करना चाहती हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? अस्सलाम, कैसी हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल खैरियत से। कौन है, कहाँ से? मैं आपका प्रोग्राम बहुत शौक से सुनती हूँ। मैं साइमा बोल। जी साइमा, इस्लामाबाद से। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि बेसिकली कुछ लोग तो बहुत पढ़े लिखे होते हैं, देखने में भी पढ़े लिखे लगते हैं, लेकिन उनके अगर आप फैमिलीज में एटीट्यूड देखें तो बहुत ही नेगेटिव होते हैं। मतलब अगर हस्बैंड हुआ तो हस्बैंड को इस तरह कर लेना कि जी सिस्टर से बात मत करो, इस तरह के ड्रामे क्रिएट कर लेना, भाइयों से बात मत करो, ये सिर्फ तुम मेरी बात सुनो, मतलब इस तरह के भी रवैये। लेडीज को, बच्चियों को आप लोग ये सबक ना दें कि ससुराल में जाके उनकी भी इज्जत करनी पड़ेगी आपको। लेकिन मैंने देखा इतनी पढ़ी लिखी लेडीज होती हैं, जॉब कर रही होती हैं, लेकिन क्या जी तुमने बहन से बात नहीं करनी, तुमने भाई से बात नहीं करनी, और उनके सामने उनके लिए कोई ड्रामे क्रिएट कर लेना, बहन के बारे में झूठे इल्जामात लगा लेना, ये सब कुछ क्या है? मतलब इतनी पढ़ी लिखी लेडीज से हम ये एक्सपेक्ट क्यों करते हैं? ये टीवी पे तो आके अपने आप को इतना अच्छा और इतना शरीफ शो कर देती हैं, लेकिन अगर इनकी फैमिलीज और बैकग्राउंड देखा जाए तो सच ठीक है साइमा, रवैयों के हवाले से आप बात करना चाह रही हैं, ज़रूर अपने पार्टिसिपेंट से हम इस हवाले से जानेंगे कि हम अपने रवैयों में बैलेंस कैसे ला सकते हैं, इनको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। आमना, आप अपनी बात को कंटिन्यू कीजिए प्लीज़। जी, तो मैं यही कह रही थी कि ये एक तरह से एक अमेलगमेशन बन जाती है जिसमें हम बाहर से भी बहुत सारी चीज़ें कॉपी कर रहे होते हैं। अंदर की जो हमारी फितरत होती है, देखिए इंसान की जो फितरत होती है वो भी, उसके भी बहुत सारे पहलू हैं। ज़रूरी नहीं होता कि हर एक ही डायरेक्शन में सारी चीज़ें जा रही हों, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें डेवलपमेंटल साइकिल्स भी आ जाते हैं। तो मुझे ये लगता है, मैं जिस तरह आपको कोट कर रही थी कि बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि हम बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें भी पिक कर रहे होते हैं, और उसकी वजह से एक साइक्लिक प्रोसेस बन गया है। साइक्लिक प्रोसेस में ये होता है कि जिस तरह सादिया ने बात की कि हमने जो चीज़ देख रहे हैं, जो सोसाइटी जैसे कर रही है, हम कभी कभार उसको भी रेप्लिकेट करते हैं, और कभी कभार हम उसमें अपनी ही चीज़ें ऐड ऑन करके एक नई चीज़ बना देते हैं। अगर तो मुझे ये लगता है, मैंने जब भी इस चीज़ को एज अ स्टूडेंट इस टॉपिक को जब भी देखा है, तो मुझे उसमें ये लगता है कि ये अमेलगमेशन है बहुत सारी चीज़ों का, और इसमें एकदम से आप ये नहीं कह सकते कि कल को मैं उठूं और मैं कल को किसी को भी कह दूं कि आप अपना जिम्मेदाराना अपने अंदर सेंस ऑफ एक लेकर आए, रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने अंदर जिम्मेदारी लेके आए। ये चीज़ बहुत शुरू से आपको इनकलकेट करनी पड़ती है, और इस चीज़ को आगे लेकर जाना पड़ता है, और उसमें बहुत सारे एस्पेक्ट्स आ जाते हैं, उसमें पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स आ जाते हैं, उसमें सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स आ जाते हैं। तो ये एक बैलेंस, जिस तरह इन्होंने भी बात की कि बैलेंस कैसे किया जाए, बैलेंस करना बहुत मुश्किल होता है। बैलेंस तभी इंसान कर सकता है अगर उसको पहले पता हो कि उसके साथ कुछ है, क्या उसके अंदर वो एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है भी या नहीं है। तो जब तक उसको यही नहीं पता होगा, जब तक अ पर्सन डज नॉट अंडरस्टैंड कि वो खुद कौन है, खुद कहाँ से आया है, क्यों आया है, और उसका काम क्या है एक माशरे में, एक उसका इंडिविजुअल के तौर पे, उसका एक पेरेंट के तौर पे, एक किसी भी रोल के तौर पे, और एक सोसाइटी के अंदर उसका एग्जैक्टली काम क्या है, जब तक उसको ये नहीं पता होगा, तो तब तक ये चीज़ किसी के अंदर भी इनकलकेट करना बहुत मुश्किल है। इस चीज़ के लिए फिर हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा एक तगो-दौ करना पड़ेगा, हर लेवल पे करना पड़ेगा। अच्छा, जैसा आमना आप कह रही हैं कि एक इंसान को जब तक ये नहीं पता चलेगा कि उसका रवैया किस तरफ जा रहा है, वो ज़िम्मेदारी लेने के काबिल है या नहीं है, या कहीं ना कहीं वो जो है वो अपनी ज़िम्मेदारियों से दूर भाग रहा है, वो अंडरस्टैंडिंग नहीं डेवलप कर पा रहा, या उसके अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं आ रही, तो वो ये अंडरस्टैंडिंग कैसे डेवलप कर सकता है? वो किस तरह से इतना मैच्योर हो सकता है कि वो तमाम तर चीज़ों को जाने भी और फिर उन पर कहीं ना कहीं कंट्रोल भी कर सके? मुझे अगेन इसमें मुझे लगता है कि इसमें इंसान को, देखिए सेल्फ रिफ्लेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, मेडिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। वो आपकी रिलीजियस भी हो सकती है, वो रिलीजन के बाहर भी हो सकती है। आपको थोड़ा बहुत अपने आप, क्योंकि मैंने जितना भी जब भी मैंने अपना करियर शुरू किया था एज अ टीचर, तो एक मेरे अंदर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई थी कि नाउ आई हैव टू बेसिकली, यंगस्टर्स है, पाकिस्तान की यूथ है, तो मुझे इनको सही चीज़ बतानी है। अगर मैं सही चीज़ नहीं बताऊंगी या मेरा अपना एटीट्यूड सही नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं ये भी वही चीज़ कॉपी करना शुरू करेंगे। और मैंने जब भी इनको, मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पास मेंटरशिप के लिए आते थे, और मैं तब मैंने एक चीज़ नोटिस की कि स्टूडेंट्स को
20-22 तक की एज तक उनको नहीं पता होता कि उनकी सेंस ऑफ डायरेक्शन कहाँ से आई है, क्या करना चाह रहे हैं वो स्टूडेंट्स। और यही जो एज होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट एज होती है, बिकॉज यहीं से स्टूडेंट या एक इंसान ये इस उम्र में सीखता है बहुत सारी चीज़ें, इस उम्र में वो एथिक्स सीखता है। सीखने का मतलब ये नहीं है सीखता है वो पहले है, लेकिन इस उम्र में आकर वो खुद हो जाता है। तो बहुत सारे अगर बच्चे जिनको पता ही नहीं है कि एग्जैक्टली वो खुद कहाँ से आए हैं, क्या करना चाह रहे हैं और उनकी जिंदगी का मकसद क्या है, वो इस चीज में फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। आई थिंक मेंटरशिप की जरूरत है, आई थिंक। और ये 20 साल की उम्र में मेंटरशिप वो तो जायज है, लेकिन आई बिलीव, मेरा पर्सनल ख्याल ये है कि थोड़ी छोटी उम्र से जो टीनेज की ईयर्स होते हैं जिसमें आप प्रॉपर एक बच्चे से स्टार्ट कर लेना बहुत ज़रूरी है। कैसे कर सकते हैं आमना? डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे, एक ब्रेक की जानिब हमें बढ़ना है, ब्रेक से वापस आते हैं, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। गैर जिम्मेदाराना रवैये इंसान को किस तरह से नुकसानात का सबब बनाते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं, इसके हवाले से हम डिस्कशन कर रहे हैं। और इंसान किस तरह से ख़ुद को ज़िम्मेदार बना सकता है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझ सकता है। माशरती सतह पे भी हम इसको डिस्कस करेंगे। एक इंसान जब ज़िम्मेदारी कबूल करता है और ज़िम्मेदाराना रवैया इख्तियार करता है तो फिर इसके उसकी शख्सियत पर क्या असरात मुरतब होते हैं, उससे इर्द गिर्द के जो लोग मुंसलिक हैं उन पर इसका क्या इम्पैक्ट क्रिएट होता है। और फिर ओवरऑल सोसाइटी को डिस्कस करेंगे कि सोसाइटी में ऐसे अफराद की गुंजाइश कहाँ पर मौजूद होती है जो कि ज़िम्मेदारी नहीं कबूल करते, जो गैर ज़िम्मेदार होते हैं, जिनके अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, तो वो कहाँ स्टैंड करते हैं, उनको किस तरह से एक्सेप्टेंस जो है वो दी जा सकती है या फिर उनके रवैये में तब्दीली किस तरह से लाई जा सकती है, क्या उनके रवैयों को तब्दील करना मुमकिन है या नहीं, इस पर भी हम जो है वो ज़रूर बात करेंगे। और अगर मुमकिन है तो फिर कौन लोग हैं जिन्होंने एफर्ट्स करनी है, कौन लोग हैं जिन्होंने उनको कन्विंस करना है, उनको सपोर्ट करना है, उनको मोटिवेट करना है, इनकरेज करना है कि वो एहसास ज़िम्मेदारी अपने अंदर पैदा करें। ब्रेक पे जाने से कबल भी इसी हवाले से बात हुई थी और आपकी कॉल्स के भी हम मुंतज़िर हैं कि आप कॉल करें, पार्टिसिपेट करें, रवैयों के हवाले से बात करें। गैर ज़िम्मेदाराना रवैया किस तरफ ले जाता है इंसान को, और वो लोग जो कि ज़िम्मेदारी कबूल करते हैं, ज़िम्मेदाराना रवैया अख्तियार करते हैं, उनकी ज़िंदगी किस तरह से गुजरती है, कितनी खुशगवार और मुतमईन ज़िंदगी वो गुजारते हैं, इस पर भी जो है वो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। ब्रेक पे जाने से कबल सादिया जो बात हो रही थी आमना से, मैं चाह रही हूँ थोड़ा सा उसको ही कंटिन्यू करें। क्यों एक इंसान अपने अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पैदा नहीं कर पाता या नहीं करना चाहता? क्या उसके अंदर इतनी कैपेसिटी मौजूद नहीं होती या फिर उसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता कि वो उसको बाहर लेकर आ सके, वो अपने ऊपर एतमाद कर सके कि मैं ये कर सकता हूँ, अगर मुझे ये ज़िम्मेदारी दी जा रही है, ये टास्क दिया जा रहा है, ये काम किया जो है वो मेरे सुपुर्द किया जा रहा है, तो मुझे इसको हर हाल में करना है। क्यों हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग इसको इग्नोर कर देते हैं कि ठीक है अगर पूछताछ होगी तो देखा जाएगा, ब्लेम गेम्स में पड़ जाते हैं, देख लेंगे, कर लेंगे, आखिरी वक्त आएगा तो सोचेंगे। ऐसे बहुत सारे रवैये, ऐसे बहुत सारे जो हैं वो हम प्रैक्टिसेस डेली रूटीन में देखते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हमारे इर्द गिर्द मौजूद होते हैं। तो इसके पीछे साइकोलॉजिकल रीजंस क्या हैं आपकी नज़र में? एक्चुअली देखिए, जो आमना भी कह रही थी और मैं पहले एक जो खातून जिनकी कॉल आई हुई थी उन्होंने कहा कि पढ़े लिखे और जाहिल में हमारे मुल्क में ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है। जिस तरह के मैं एक पर्सन से मिली, उन्होंने पीएचडी की हुई थी स्ट्रेस मैनेजमेंट पे और उनके पास जस्ट कागज़ की डिग्री थी। ही वाज इन स्ट्रेस, इरिटेटेड और फुल फेस रिंकल था। उससे भी मुझे आइडिया हुआ कि हमारे पास सिर्फ कागज़ की डिग्रीज हैं, हम लोग प्रैक्टिकल्स नहीं करते, ठीक है, अपने पे इम्प्लीमेंट, ठीक है ना। एक्चुअली इम्प्लीमेंट कहाँ से किया जा सकता है? मैं वो वाला इंसान हूँ, सोशल एक्टिविस्ट आप लोगों ने मेरे लिए यूज़ किया ये नाम सोशल एक्टिविस्ट। मैं सोशल एक्टिविस्ट वो वाला नहीं हूँ कि बस नाम किया हुआ जी सोशल एक्टिविस्ट। मेरे पास मैं रोल मॉडल हूँ। आप मुझसे पूछें आपने लाइफ के 15 या 17 ईयर्स कैसे क्या क्या कुछ नहीं किया इस मुल्क के लिए।
बर्न जो थे उनको मैंने लाइफ में लेके आई, जिसको थ्रो किया हुआ था एज इन अ डस्टबिन बिकॉज शी वॉज अ वेरी पुअर गर्ल, और उसको मैंने उठाया, उसकी बॉडी जब मैं लेके दर बदर फिरी, डॉक्टर्स के पास गई तो डॉक्टर्स ने कहा मैडम ये 95% बिल्कुल जल चुकी हुई है, इसकी कोई लास्ट रिकवरी के चांस नहीं है। मैंने अपने तौर पे जो किया वो मेरे पास उनके नंबर्स हैं कि पूरी सोसाइटी जो आज मुझे सुन रही है, मैं हारने वाला इंसान नहीं हूँ, मैं अकेले 100 बंदे नहीं, उससे भी ज़्यादा मैं अपने आप को कहती हूँ कि मैं सब 1000 लोगों के, करोड़ बंदों के बराबर हूँ। मैंने अल्लाह से कहा कि अल्लाह मुझे ये लड़की वापस चाहिए, हेल्प मी। खैर सब ने मुझे रिफ्यूज़ किया। मेरे पास छोटी, मैं कभी किसी से, सबको पता होगा कि मैंने आज तक किसी से डोनेशंस नहीं ली। मैं अपने तौर पे छोटा सा, मेरे पास गोल्ड का ब्रेसलेट था उस ज़माने में, मीन के 4-5 इयर्स पुरानी बात है, वो छोटी छोटी चीज़ें सेल आउट की और मैं हॉस्पिटल लेके गई। उसको डॉक्टर को मैंने कहा कि दिस इज़ माई पार्ट, बॉडी पार्ट। अगर हम सोसाइटी के ये लोग सोचें कि ये जो अभी भी ये कैमरा मैन है, जो आप हैं या ये हैं, मेरे बॉडी पार्ट हैं, किसी हम बॉडी पार्ट को पेन में तो नहीं देख सकते ना। सोसाइटी इज़ माय बॉडी पार्ट। मैं इस सोसाइटी को इसकी पेन में देख ही नहीं सकती। मैंने उस लड़की को स्टार्ट करवाया, और आपको पता है जब मैं जाया करती थी तो उन्होंने मुझे कहा कि मैडम ये बर्न है, मेरे पास पिक्चर्स हैं, अगर सोसाइटी देखना चाहिए और फ़ोन नंबर्स हैं उन लोगों के, तो आपको पता है मुझे हर दफ़ा डॉक्टर ने कहा कि मैडम ये लास्ट सांस है, ये सर्वाइव नहीं करेगी। मैंने कहा डॉक्टर साहब देयर इज़ अल्लाह जो निज़ाम हस्ती को चला रहा है, जो कीड़े को खाना देता है, जो समुंदर की तह में, वो जब चाहता है तो इंसान को सांस देगा। तो आप मत फिक्र करें, मेरा पार्ट है, आप इसके लिए काम करें। मैं रोज़ जाती थी और 2 नफल हाजत पढ़ती थी। हमारे लोग जो मौलवी हजरात हैं देख के होंगे, मैडम आप नमाज भी पढ़ सकते हैं, दिस इज़ द सोसाइटी जो लोग अब ऊपर से जज करते हैं, मैं उसके लिए करना, और मैं हॉस्पिटल में जाना और दुआ करके जाना, और मैं सांस आते आते वो लड़की जिंदा है। क्या लड़की अकेली, मैंने उस लड़की को अल्लाह की करम से, क्योंकि अपनी जिम्मेदारी समझा कि ये मेरी जिम्मेदारी है, मेरी सोसाइटी का हिस्सा है। बैठती हूँ। मुझे तो इस सोसाइटी ने ये भी कहा कि अल्लाह को ना ज्यादा लिया करें, रिलीजियस। सर कंटिन्यू करते हैं, कॉलर है हमारे साथ, असलम साहब इस्लामाबाद से मौजूद हैं, जानते हैं कि क्या शेयर करना चाहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम असलम साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइएगा क्या कहना चाहेंगे। जी मैं यहाँ इस्लामाबाद में रहता हूँ। जी जी। और ये मेट्रो के साइड पर रहता हूँ। तो एक हॉबी के तौर पे मैं, ये जगह यहाँ पर है तो मैं यहाँ पर फल के दरख्त लगा देता हूँ। अच्छा माशाल्लाह, क्या बात है। जी मैं लगाता जाता हूँ, और घर से जो होता है ना, मैं घर से पानी उनको देता हूँ। अब इसमें जो अफसोस की बात यह है कि जब मैं वहाँ लगा रहा होता हूँ तो सारे गुजरते कहते हैं जी आप बहुत अच्छा काम करें, सदका जारिया का काम करें, ये करें वो करें, ये करें वो करें। लेकिन क्या होता है, हफ्ता 10 दिन के बाद देखते हैं कि या तो वो दरख्त उखाड़ तो किसी ने फेंक दिया, या फिर उसको तोड़कर वहीं पे रख देते हैं। समझे ना। तो ये पब्लिक को इसकी, यानी कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये जिम्मेदारी कब उठाएंगे। ये एहसास जिम्मेदारी पैदा होना चाहिए कि अगर एक इंसान मेहनत कर रहा है, एक इंसान इस माहौल को खुशगवार बनाने में कंट्रीब्यूट करे, तो डेफिनेटली हम सबको उसका पार्ट बनना चाहिए। बड़ी अच्छी बात आपने शेयर किया असलम साहब, बहुत शुक्रिया पार्टिसिपेट करने का, और ज़रूर हम इसको मेंशन करते हुए बात भी करेंगे, इसके ऊपर जो है वो सोल्यूशंस भी लेंगे अपने मेहमानों से, और सजेशंस भी लेंगे कि किस तरह से हम जो है वो ये रवैये तब्दील कर सकते हैं कि अगर एक इंसान कोई अच्छाई का काम कर रहा है, कुछ अच्छा करना चाह रहा है, तो हम उसको पार्टिसिपेट करें उसके अंदर, उसको कंट्रीब्यूट करने की और प्रमोट करने की कोशिश करें। लेकिन हम उसी को जो है वहाँ पे ही ख़त्म कर देते हैं, या उस इंसान को बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं कि उससे उसका जज्बा मुतासिर होता है। मेरा जज्बा कभी मुतासिर नहीं होता। मैंने उस लड़की खैर सर्वाइव कर गई माशाल्लाह से। 3 भाइयों की अकलौती वो बहन थी, भाई सारे चाइल्ड लेबर थे। जब भाइयों को मैंने देखा, सबके हाथ छलनी थे, भट्टे पे काम करते थे। आप यकीन कर सकती हैं, मैंने अकेली ने उस को पास 12,000 रुपये का मोटरसाइकिल था, 17,000 मैंने उसको डाल के दिए, उसको पीछे रिक्शा लगवाया, उस बच्चे को उस भट्टे से निकलाया और उसको काम पे लगा लिया। ठीक है, वो 2 भाई मिलके रिक्शा चलाने लग गए।
विदाउट डोनेशंस। क्या मैं रिच लेडी हूँ? मेरा बैंक बैलेंस 0 होता है। अपनी पॉकेट से अगर हम छोटी छोटी कॉन्ट्रीब्यूशन इस सोसाइटी के लिए जैसे कि असलम साहब ने शेयर किया, ये देखिए मुझे इतना अच्छा लगा। मैं खुद दरख्त, आप मुझसे पूछें कि आप मैडम सोशल वर्कर हैं, आप लोगों की बेहतरी चाहती हैं, आप अभी ये कोरोना वायरस में आपने क्या किया? मुझे कोरोना वायरस में मैंने अपने आप को, आप सोच नहीं सकती हैं कि मैंने सोसाइटी को मुंह नहीं दिखाना, मैंने अल्लाह को मुंह दिखाना है। जो मैं लफ्ज़ बोल रही हूँ, इंटेंशंस आर क्लियर। ये नहीं है कि शो मार रही हूँ, मुझे किसी से ना कोई मेडल लेना होता है ना कुछ है, मुझे मेडल उस रब से लेना होता है। ठीक है, आपको पता है मैंने क्या किया? नहीं, आप लोग यकीन करेंगे, बारिश हो रही थी, मैंने अपनी पॉकेट से 500 रुपीज़ डाले और राशन लिए और गाड़ी में बैठी और मैंने सब सड़क पे, वो नहीं है जो मांगने वाले, जो 2 आलू खरीद रही है, 2 चीज़ें खरीद रही है, इतना सा राशन ले रहे हैं बूढ़े, मैंने सबको जाके दिया और सारे रास्ते लोगों को देखी कि, और वापस आके आई एम अ हैप्पीएस्ट पर्सन। मेरा जो हॉस्पिटल वो जो है गूगल पे बॉर्न टू बी हैप्पी है। व्हाई? बिकॉज इफ यू आर डूइंग गुड फॉर अदर्स, आप खुश हैं, मुतमईन हैं, सेटिस्फाइड हैं, नो डाउट, रीन इंसान हो, हैप्पीएस्ट पर्सन। व्हाई? सब कहते हैं अच्छा आपको कोई गम नहीं आया? आई हैव बरियड इवन माय सन। उसके बावजूद, मैंने अपने बच्चे को भी दफनाने के बावजूद मैं कह रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मैं तेरी हर चीज़ से राज़ी हूँ। बेशक रब को राज़ी करना सीखें। मैं आप लोगों को सब जो आज सुन रहे हैं, मैं इमोशनल हो गई हूँ क्यों? सोसाइटी की बेटरमेंट इज़ माई पेन। पेन है। आपको पता है मुझे अपने बेटे की दफनाना मुझे पेन नहीं लगी, मैंने बहुत पेन्स काटी, उसके बावजूद आई एम हैप्पीएस्ट पर्सन। मुझे पेन होती है जब सोसाइटी एक दूसरे के लिए अच्छा नहीं करती। हॉस्पिटल्स में जाके लोग फर्स्ट एड सिर्फ वीआईपीज़ को क्यों देते हैं? ये बाहर जो ज़मीन पे है, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आपको पता है मैं छोटी छोटी कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या करती हूँ? खाना बनाया, मैं इंटेंशंस आर क्लियर, इसलिए मैं शो नहीं है, मैं आपको क्लियर बताऊँ, मैंने इतना देगचा बनाया, बाहर मोची लेबर्स उनको खाना दे के आती हूँ। और आजकल क्या काम कर रही हूँ, पानी की रूह अफ़ज़ा और चीनी किलोज़ में लेके आई हूँ, ब्लेंडर में ब्लेंड करती हूँ, उनको छोटे छोटे बॉक्स वो बॉटल्स में डाल के मजदूरों को। और जिस दिन टेम्परेचर परसों 2-3 दिन पहले हाईएस्ट टेम्परेचर था 42, 43, मैंने सब को दिया एंड आई वाज फीलिंग टू फ्लाई। छोटी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, वही मैं बार बार कह रही हूँ, सोशल एक्टिविस्ट नाम की नहीं हूँ, आई एम वर्किंग फॉर बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी। लोग कहते हैं ईदी, मुझे लोग मदर टेरेसा भी कहते हैं, मुझे किसी से कोई वर्ड्स नहीं लेने होते, मुझे अपने रब, क्योंकि आई एम बोर्न लाइक दिस। एक्चुअली मैं आपको बात बताना चाहती हूँ, सोसाइटी को एक बेहतरी के लिए ये है कि हमारे पेरेंट्स अच्छे हो जाएं। बिल्कुल, पेरेंट्स बच्चों को प्रैक्टिकल्स करके दिखाएं। तरबियत कभी कुछ नहीं कर सकती जब तक हमारी पेरेंटिंग अच्छी नहीं होगी। पेरेंटिंग सिर्फ अपने घर के लिए सिर्फ काम बेहतरीन बात आपने की कि अगर पेरेंटिंग को हम बेहतर बना दें तो यकीनन हमारे बच्चे जो हैं वो जिम्मेदार भी हो जाएंगे और कहीं ना कहीं खूबसूरत बच्चे बनेंगे। बच्चे तो एंजल्स हैं। मैं बिल्कुल तो ऐसे बच्चों के लिए काम करती हूँ, मैं छोटे छोटे बच्चों को सिखाती हूँ। बच्चे मुझे सिटी स्कूल के एक बच्चों ने कहा कि मैडम आपको पता है हमने आपसे क्या चीज़ सीखी? मैडम आज हमने इतने इतने पैसे जमा किए और हम क्या करेंगे, अब आज आपके देखिए ना जो देख रहे हैं उसको अडॉप्ट कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब कितना ज़रूरी है कि हम बच्चों को ऐसी आदत सिखाएं जो कि हम करना चाह रहे हैं। हम अपनी सोसाइटी की बेहतरी की बात करें या मुल्क की तरक्की की बात करें तो तरबियत में जब तक शामिल नहीं करेंगे तब तक नहीं हो सकता। और तरबियत का सेहरा जाता है टीचर्स पे या वालिदैन पे। अब इन दोनों का काम है कि ये बच्चों के अंदर ज़िम्मेदाराना रवैयों को इनकलकेट करें। कैसे कर सकते हैं? शुक्रिया। मैं बल्कि जो फ़ोन किया था असलम साहब से, गालिबन मैं उनकी बात से मुझे सलीम कौसर का शेर याद आ गया कि आबो हवा तो यूं भी मेरा मसला नहीं, मुझको तो एक दरख्त लगाना है और बस। क्या बात है। हमने अपने हिस्से के दरख्त लगाने हैं, उखेड़ने वाले वो उखेड़ते रहें। मैं असलम साहब के तवसत से बाकियों से भी ये कहूँगा कि जो शर करते हुए नहीं थकते, हम खैर करते हुए क्यों थके? क्या बात है, वाह। मैंने पहले अर्ज़ किया कि मैं अपने अमल का जवाब दें, जिम्मेदार हूँ। बेशक। हमने यकीन करें 10 दरख्त असलम साहब लगाएंगे, उनमें से 2 बच जाएंगे भी तो उनका हासिल है। सही। इसी तरह वालिदैन और असातिज़ा की जो आप बात कर रहे हैं, ये बहुत अहम अकाइयाँ हैं तरबियत और तामीर की। वरना अगर हम देखें, हर फ़र्द अपनी जगह जिस शोबे का से मुंसलिक है वो उसका ज़िम्मेदार है। बिल्कुल।
ٹیچر چاہے ہر آدمی پیغمبرانہ صفات اپنائے، اگر باقی معاشرہ تعاون نہ کرے تو بہت مشکل ہوگا. میں نہیں کہتا کہ ناممکن ہوگا. والدین چاہیں جتنی بھی اچھی وہ کریں، پرورش کریں، لیکن جب گھر کے دروازے سے بچہ باہر جائے گا، معاشرے کی فضا آلودہ ہوگی، تو والدین کی کوشش بہت زیادہ متاثر ہوگی. لہٰذا مجموعی طور پہ ایک ہر فرد کی جو ذمہ داری ہے اگر وہ نبھائے تو آسانی ہوگی. درست ہے کہ ایک شخص پیشے کے طور پہ ٹیچر ہے، اس کی نوکری، اس کا شعبہ، اس کی پوسٹ ٹیچنگ کی ہے. کیا یہ جو گلی میں دکاندار ہے یہ ٹیچر نہیں اپنے معاشرے کا؟ کیا جو درزی کی دکان میں بیٹھ کے درزی کا کام کر رہا ہے وہ کون شخص ہے جو ٹیچر نہیں ہے؟ کون ہے جو نہیں سکھا سکتا؟ لیکن سکھانے کے لیے اپنے عمل سے میں بیٹھ کے نصیحت کرتا رہوں اپنے اسٹوڈنٹ سے، میں کہوں کہ بیٹا آپ یوں کریں، آپ یوں کریں، آپ یوں کریں، لیکن میرے عمل میں وہ شے نہ ہو تو اس کا اثر نہیں ہوگا. بات یہ ہے کہ عمل سے، اور خصوصاً تعلیمی اداروں میں اساتذہ بچوں کے لیے آئیڈیل ہوتے ہیں، نہ پر اسکول کی سطح، یونیورسٹی کی سطح تک. لہٰذا ٹیچر کو بہت حساس ہونا چاہیے اس حوالے سے. والدین سے بھی بچے زیادہ والدین کی نسبت اساتذہ سے اثر لیتے ہیں. میرے بچوں کا کبھی کوئی ان کو گھر میں پڑھاتے ہوئے یا کوئی لفظ اس کا تلفظ درست نہیں ہے، یا کسی حوالے سے میں کہتا ہوں، وہ کہیں گے نہیں یہ میم نے، یہ سر نے کہا ہے، میری بات وہ نہیں مانیں گے، میم نے، سر نے جو کہا ہے. حتیٰ میرا حولیہ، میں ٹیچر ہوں، میں کلاس میں داخل ہوتا ہوں، پہلی چیز جس پہ نظر پڑتی ہے میرے شاگردوں کی وہ میرے حولیے پہ. بالکل ایسے میرا حولیہ اس قابل ہو کہ میں انسان لگوں، میں معقول فرد لگوں معاشرے کا. میں جب بات کروں تو بچوں کی توجہ میری بات کی طرف ہو، نہ کہ میرے حولیے کی طرف. یعنی معقولیت ہونی چاہیے. میں پراکندہ، بکھرا ہوا، بکھری ہوئی حالت میں کلاس روم میں جاؤں تو میری بات کا کیا اثر ہوگا؟ یا کوئی خاتون ٹیچر اتنی بن سنور کے جائے کہ اسٹوڈنٹ کی توجہ صرف اس کی قد و قامت پہ ہو. یہ سارا اعتدال جو ہوتا ہے اس کی بنیاد پہ ہی معاشرے کی تعمیر ہوتی ہے. بالکل. ایک نکتہ اور ذکر ہوا آپ نے ذکر کیا کہ ایک فرد میں احساس ذمہ داری کیسے پیدا کیا جائے. صحیح. اب یہاں پھر وہی صورت ہوتی ہے کہ احساس ذمہ داری کسی میں پیدا کرنا، کسی میں داخل کرنا سب سے مشکل کام ہے. لیکن مسئلہ یہی ہے کہ پھر وہی میں بات کروں گا کہ احساس ذمہ داری اپنی ذات سے شروع ہو. پہلے یہ جو میں خود فرد ہوں، میں اپنے اندر یہ احساس ذمہ داری پیدا کروں. وہ جبران، خلیل جبران کا قول ہے کہ اس سے بڑی غلطی اور کیا ہو سکتی ہے کہ ہم دوسروں کی غلطیاں تلاش کرتے پھریں. بڑی غلطی تو یہ ہے کہ میں دوسروں کی غلطیاں تلاش کروں. جب میں اپنی اصلاح کروں گا، میرے عمل میں اعتدال آئے گا، اگلے سے میں بات کروں گا، درست 100% اگر نتیجہ نہیں ہوگا 50% ضرور نتیجہ ہوگا. اور دوسری چیز یہ کہ ہمارے معاشرے میں مجموعاً اگر ہم دیکھیں انسانوں کو، انسان بہت کم ہیں جو خود سوچتے ہیں، جو خود رستے کا تعین کرتے ہیں. صحیح. ہم جو رو بہ رہی ہے اسی میں بہتے چلے جا رہے ہیں. ہمارا انتخاب نہیں ہوتا اپنا، حتیٰ لباس، حتیٰ کھانے پینے میں، حتیٰ یہ کہیں کہ فطرت سے جڑی ہوئی چیزیں. مثلا آپ ایک بڑی مثال لیں، کھیل. ہمارے معاشرے میں جتنا شور شرابہ کرکٹ کا ہے کسی چیز کا نہیں. ہماری نوعمری کی بات ہے، اس وقت ہاکی کا بڑا ہوا تھا. سب ہاکی پسند کرتے تھے، پاکستان کی ٹیم ہاکی خوب کھیلتی تھی، ہم سب ہاکی کے دلدادہ تھے. اب کرکٹ ہم پہ مسلط کر دیا گیا. اگر میں کسی سے کہتا ہوں، کوئی پوچھتے کتنے رنز ہوئے، کیا ہوں، میں کہتا ہوں مجھے علم نہیں، مجھے حیرت کی نگاہ سے دیکھا، ارے کرکٹ سے بے بہرا ہے. اصل میں یہی ہے کہ ہم نے بہتی رو میں خود کو چھوڑ دیا ہے. صحیح. ہر فرد روئے زمین پہ اپنے پیغمبرانہ ذمہ داریاں رکھتا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے شعور کے ساتھ خلق کیا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ذرا بر خیر اور ذرا بر شر کا حساب ہوگا، تو پتہ چلتا ہے کہ مختار ہے. مختار انسان کیوں اتنا خود کو بے اختیار کر دیتا ہے؟ بالکل. کیوں؟ اب یہی چیز ہے کہ ہم
مثلا والدین کے اگر ہم لیں، ہم گھر میں جو رویہ رکھیں گے ہمارے بچے اس سے اثر لیں گے، ڈیفینیٹلی اثر اس سے وہ لیتے ہیں. مثلا ایک چھوٹی مثال، ہم دیکھیں، ہم دین کو ہم نے صرف عبادات تک محدود کیا ہے، معاشرتی رویوں کو چھوڑ دیا ہے، نہ ہی ہم اس کو پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کی جانب لانا چاہتے ہیں. یہ بھی ایک وہ ہے جی، یہ مسئلہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے نماز روزہ وہ کیا تو بس ہم نے اللہ پہ احسان کیا، ہماری جان چھوٹ گئی. سارا جو ذمہ داری، مثلا ایک ہمسائے کے حقوق کی بات اگر کریں، حضور کے حوالے سے بہت معروف ہے کہ صحابہ نے سوال پوچھے تو آخر ایک کو یہ ہوا کہ یہ کہیں ہمارے وراثت میں شریک نہ کر دیں. جی بالکل ایسے ہی. تو ہمسائے کا خیال، ہمسائے کی ذمہ داری، اس کا احساس ہم تو دکھاوا کر رہے ہوتے ہیں. آج ہم گاڑی لیں گے، جب تک ہمسائے کو نہ پتہ چلے تب تک ہمیں شاید سکون نہیں آتا. میں ایک مثال آپ کو دوں. امام غزالی کی بڑی معروف کتاب ہے کیمیائے سعادت. اس میں وہ لکھتے ہیں کہ ایک گھر، اس دور کی بات ہے، ایک شخص کے گھر میں چوہے پیدا ہو گئے. بڑا پریشان ہوا تو اس کسی سے کہا کہ اب کیا کروں؟ اس نے کہا بلی رکھیں. اچھا. اس نے کہا مجھے یہ خوف ہے کہ میں بلی رکھوں، اس کے خوف سے اس سے چوہے ہمسائے کے گھر میں نہ جائیں. کیا بات ہے. یہ نہیں ہمسائے، ہم کیا کرتے ہیں اپنے گھر کا کچرا لے کے ہم بڑی قیمتی جگہوں سے چیزیں خرید کے لاتے ہیں، لیکن اس کا ڈبہ، اس کا کچرا ہمسائے کے گھر کے سامنے ہم رکھ لیں گے. ہم اپنے گھر کا شور شرابہ اتنا بڑھائیں گے کہ ہمیں ہمسائے کا کوئی وہ نہیں، احترام نہیں، کوئی لحاظ نہیں. یہاں سے یہ نزدیک گھر سے شروع کریں گے نا ابتدا سے. بالکل ایسے ہی. یہ چیز ہمیں مار دیتی ہے، یہ چیز ہمیں احساس ذمہ داری سے. تو وہ جو بچے کی یا فرد کی تربیت کا وہ ہے، پہلے تو میں اسی آپ ہی کے توسط سے یہی عرض کروں گا کہ خدا را ہر فرد اپنی جگہ پہ پیغمبرانہ صفات رکھتا ہے، ذمہ داری رکھتا ہے. بالکل ذمہ دار ہے وہ اپنے اس کا، اگر وہ سمجھے تو بہت اہم، ہر آدمی بڑا اہم ہے. بالکل. ہم یہ احساس ذہن سے نکالے کہ میں کچھ نہیں ہوں. ہر شخص سب کچھ کر سکتا ہے. ایک معذور شخص، آپ دیکھتے ہوں کہ کبھی ایسے آپ ٹی وی، آج کل تو میڈیا کے دسترس میں کیا کچھ نہیں ہے، دنیا کے کس کونے سے ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ کیا ہو رہا ہے. ایک معذور شخص بہترین پینٹنگ کرتا ہے، بہترین کشیدہ کاری ایک معذور خاتون کرتی ہے، تو میں جو تندرست ہوں تو پھر تو ظاہر ہے میں اس سے 10 گنا بہتر کر سکتا ہوں. بالکل. اگر میں اپنے اندر ذمہ داری پیدا کروں، احساس ڈیولپ کروں کہ مجھے کرنا ہے، بالکل قیمت جاننا ہے. یقیناً قیمت جاننا ہے. ہم اپنی قیمت سے بے بہرا ہیں، بے خبر ہیں. اصل مسئلہ بالکل ایسے ہی ہے. ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی. ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہیں، دیکھتے ہیں کون کہاں سے اور کیا شیئر کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ؟ کال ڈراپ ہو گیا. پلیز دوبارہ کال کریں اور ضرور پارٹیسپیٹ کریں. آمنہ، یہ جو ڈاکٹر صاحب نے ابھی بات کی ہے کہ اگر ہم اپنی قیمت جان لیں، اپنی قدر جان لیں اور پہچان لیں کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، تو یقیناً ہمارے اندر، ہر شخص کے اندر ایک ٹیچر موجود ہے، ایک بہترین جو ہے وہ ڈائریکٹر موجود ہے جو ڈائریکشن پرووائڈ کر سکتا ہے، جو گائیڈ لائن پرووائڈ کر سکتا ہے. یہ احساس آپ کی نظر میں کیسے ڈیولپ ہو سکتا ہے اور اس میں تربیت کا کیا کردار ہے؟ پروفیسر صاحب نے بہت اچھی بات کی. میں ان کی اسی بات سے کنٹینیو کروں گی جو انہوں نے یہ بات کی تھی کہ ہر انسان اپنی خیر کی اگر فکر کرے، یہ دیکھے بغیر کہ اور کون کتنا شر کر رہا ہے، تو وہ کافی اچھا ہو جائے گا. ایک معاشرے کے لیے ایٹ لیسٹ وہ معاشرتی سطح پر وہ بہت ایک اچھی چیز ہو جاتی ہے. میں اسی اس میں کہوں گی، اسی کانٹیکس میں اگر میں یہ کہوں کہ آپ بالکل صحیح بات کی ہے، ہمارے اندر ہر انسان کے اندر ایک ٹیچر موجود ہوتا ہے. میں اس چیز سے بھی اگری کرتی ہوں کہ بہت عموماً بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے یا بچہ ہوتا ہے وہ اپنے پیرنٹس سے کہیں زیادہ اپنے ٹیچرس پہ کو دیکھ رہا ہوتا ہے. میں اسے اگر ایک واقعہ ریلیٹ کروں جو میرے اسکول میں ہوا تھا، آئی تھنک ہم لوگ 3rd یا 4th کلاس میں تھے، اور ہماری اردو کی بقول وہ ٹیچر تھی، اور ہمیں سبق دیا جا رہا تھا کہ صفائی ستھرائی، اور اس میں ایک آیات کا سبق کا حصہ تھا کہ آپ اپنا جو کچرا ہے وہ باہر نہ پھینکیں اور کچرے کو آپ پراپر ڈسپوز آف کریں. اور یہ لیکچر دینے کے بعد جب ہم چھٹی کا ٹائم ہوا تو ہم سارے اسٹوڈنٹس اپنے اپنے گھروں کو جا رہے تھے، تو وہ ٹیچر بھی ہمارے ساتھ جا رہے تھے. ان ٹیچر نے ہاتھ میں ایک ریپر پکڑا ہوا تھا، انہوں نے بسکٹ نکالا، کھایا اور ریپر پھینک دیا. وہ چیز آج تک مجھے یاد ہے. وہ اس لیے مجھے یاد ہے کیونکہ میں یہ سوچتی تھی کہ جنہوں نے آج مجھے لیکچر دیا اتنا بڑا، اور ابھی یہ وہی حرکت کر رہی ہیں جن سے انہوں نے ہمیں روکا ہے. میں اگر اپنے عمر میں ہوتی تو میں وہی چیز ان کی دیکھا دیکھی کر لیتی. لیکن میں جس طرح ہوتا ہے کہ آپ کے اندر بھی ایک سینس کہیں نہ کہیں ایک ندامت ہوتی ہے. مجھے ہمیشہ سے اندر کے کانشیس نے وہ چیز کرنے سے روکا. وہ اس لیے روکا کیونکہ اگر میں بھی وہی چیز کرنا شروع ہو جاتی
तो मेरे में और बाकी लोगों में जो मुआशरे में बिगाड़ का बायस बन रहे हैं उनमें कोई फ़र्क नहीं रहता। बिल्कुल। मुझे लगता है, और यहीं से एक चीज़ ये चीज़ होती है, ये आई थिंक कि कहीं न कहीं 2 लेवल पे चल रही होती है। एक लेवल आपका इंसान का अंदर का जो एक कॉन्शियस होता है, वो आपको बहुत सारी चीज़ें बता रहा होता है, और वहीं से फिर आप बहुत सारी चीज़ें बाहर से भी देख रहे होते हो। बिल्कुल। हो सकता है किसी एक स्टूडेंट ने, मेरी किसी क्लास वालों ने वो देखकर उससे असर भी लिया और वो भी वही कुछ करती हो आज। तो ये 2 तरह के लोग होते हैं, डेविएंट्स हर जगह मौजूद होते हैं अनफॉर्चुनेटली। अगर मैं कहूँ कि अपने ओन पे हम कैसे इस चीज़ से रोक सकते हैं, आमना, इसको मेरा हम ख्याल से कंटिन्यू करते हैं। इन रवैयों में हम किस तरह से तब्दीली ला सकते हैं, इनको कंट्रोल किस तरह कर सकते हैं, इसके हवाले से आपसे ही जानेंगे। एक ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है, ब्रेक से वापस आते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। हम गुफ्तगू कर रहे हैं ज़िम्मेदाराना रवैयों के फ़वाइद के हवाले से, और गैर ज़िम्मेदाराना रवैये इंसान के लिए किस तरह से नुकसानात का बाइस बनते हैं और इंसान की ज़िंदगी को कैसे मुश्किल बना देते हैं, इसके हवाले से हम बात करें। हम अपने अंदर किस तरह से अपने बच्चों के अंदर, अपने नौजवानों के अंदर एहसास ज़िम्मेदारी को उजागर कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं, इस पर भी हम जो है वो गुफ्तगू करें। और इसमें तरबियत का जो किरदार है उसको इन्हांस करने की ज़रूरत है। उसमें कौन कौन सी पेचीदगियां हैं, उनको किस तरह से दूर किया जा सकता है, कौन सी चीज़ें, कौन सी प्रैक्टिसेस को इनकलकेट किया जा सकता है, इंड्यूस किया जा सकता है, इसके ऊपर भी बात हो रही है। गैर ज़िम्मेदाराना रवैये एक इंसान की अपनी शख्सियत पर किस तरह से असरअंदाज होते हैं और उसकी शख्सियत को किस तरह से नेगेटिव बनाते हैं। वो मनफी शख्सियत किस तरह से जो है वो उसको अंदर परवान चढ़ती है और किस तरह से नेगेटिविटी को लेके वो इंसान आगे चलता है, दूसरों पे इसके क्या इम्पैक्ट क्रिएट होते हैं। इसके हवाले से हमारी टीम ने एक रिपोर्ट भी तैयार की है। आइए रिपोर्ट देखते हैं, फिर डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। इंसान के रवैये और आदात इंसान की पहचान है, और किसी भी इंसान के रवैये और आदात देखकर उसकी शख्सियत के बारे मस्बत और मनफी तासुर कायम कर लिया जाता है। देखा जाए तो हर इंसान के आसपास बहुत से अफराद ऐसे रवैयों को अपनाए होते हैं जो कि उन्हें अपने रिश्तों को मजबूत करने, करियर को आगे बढ़ाने और खुशियों को हासिल करने में रुकावट का बायस बने होते हैं। ऐसे तमाम मनफी रवैये और आदात मुआशरे में नापसंद किए जाते हैं, लेकिन जो अफराद इन रवैयों और आदात को अपनाए होते हैं उनको एहसास नहीं होता कि लोग उनसे दूर हो रहे हैं और ये रवैये और आदात उनको मनफी शख्सियत के रूप में ढाल रहे हैं। इंसानी शख्सियत के मुख्तलिफ खुद साख्ता नकाइस में एक नाकाबिले कबूल नक्स गैर जिम्मेदाराना रवैया भी है। किसी भी इंसान के गैर जिम्मेदाराना रवैये से वो खुद तो नुकसान उठाता ही है, लेकिन अपने करीबी लोगों को भी अपनी इसी खामी से मुतासिर करता रहता है। इंसान की इस नाअहली पर नजर दौड़ाएं तो देखा गया है कि गैर जिम्मेदाराना रवैये के हामिल अफराद में अपनी गलतियों की सजा दूसरों पर थोप कर दूसरे अफराद को एहसास से जुर्म में मुब्तला करने की कोशिश, हर वक्त खुद को दूसरों से बरतर साबित करने की कोशिश, मामूली चीज पर गुस्से का इजहार चीख चिल्ला कर करना, हमेशा अपनी बात मनवाने की कोशिश करते रहना, कभी अपनी गलती को तस्लीम न करना, अपने आप को सही साबित करने की कोशिश में लगे रहना, किसी से मुआफ़ी न मांगना, हर वक्त दूसरों की शिकायत करते रहना और अपने आप को परफेक्ट समझते रहना जैसी खामियां शामिल होती हैं, जिससे उनकी शख्सियत का मनफी और कमज़ोर पहलू नुमाया होता है। गैर जिम्मेदार अफराद अपने वक्त और अशिया की नाकदरी के साथ साथ अपने से जुड़े लोगों को भी इस नाकदरी का शिकार बनाते हैं, जिसकी वजह से ऐसे अफराद धीरे धीरे दूसरों की नज़र में अपनी कदर और मंजिलत खो देते हैं। जरूरत इस अमर की है कि ऐसे अफराद को एहसास दिलाया जाए कि वो अपने रवैये और आदत को तब्दील करें। किसी भी अच्छी आदत को पैदा करने के लिए इंसान को शऊरी कोशिश करना पड़ती है। अगर ऐसे अफराद अपने अंदर तब्दीली ले आएं, उनसे मुंसलिक दूसरी जिंदगियों में भी मस्बत तब्दीली आ जाएगी।
جی، غیر ذمہ دارانہ رویوں کے حوالے سے رپورٹ آپ نے دیکھی، اور اس رپورٹ سے بھی ہمیں یہی پیغام ملتا ہے کہ ایک انسان کی اپنی شخصیت اس کے رویوں سے متاثر ہوتی ہے۔ اگر اس میں غیر ذمہ داری کا عنصر پایا جاتا ہے تو یقیناً وہ شخص اپنے آپ کو بھی سٹیبل نہیں کر سکتا، اور نہ ہی اس سے منسلک جو افراد ہیں وہ اس سے کوئی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، ان کے لیے وہ بہتری کے لیے کام آ سکتا ہے، یا پھر اس معاشرے کے لیے بھی وہ ایک بہترین جو ہے فرد کے طور پر سامنے نہیں آ سکتا، وہ کچھ کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتا، اس معاشرے کی ترقی میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتا اگر اس کا رویہ غیر ذمہ دارانہ ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں آمنہ سے۔ آمنہ، بریک پہ جانے سے پہلے جو بات ہو رہی تھی میں چاہوں گی کہ ہم اسی کو کنٹینیو کریں کہ ہم جو اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہوتے ہیں ہم اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں اور کسی حد تک کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ایسے رویے جو کہ کسی دوسرے کے لیے بھی نقصان کا باعث بن رہے ہیں اور ایک انسان کی اپنی شخصیت بھی متاثر ہو رہی ہے، کتنا ضروری ہے کہ ان کے حوالے سے بات کی جائے، ان کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے اور کہیں نہ کہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ایفرٹ ضرور کی جائے۔ دیکھیں، اس حوالے سے میں دو چیزیں کہوں گی۔ پہلی چیز تو جس طرح میں پہلے بھی کہہ رہی تھی کہ ہم نے خود کو دیکھنا ہے، اپنے خود کو پرکھنا ہے، اور اس میں میرے خیال سے ایک ہمارا دین بھی ایک چیز کی ہمیں ایک دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے، اور یہ ایک ویسے بھی معاشرے کے لیے بھی ایک ایسی چیز ہے جو ہمارے فائدے کے لیے ہے اور معاشرے کے فائدے کے لیے بھی ہے، جو ہے میانہ رویہ، بیلنس اپروچ ٹو ایوری تھنگ۔ ہم جس چیز میں بھی اگر خود کو ہمارے اپنے اندر یہ عادت ڈال دیں کہ کوئی بھی چیز ہمیں نظر آئے اس کو ایک دم سے غصہ نہیں کرنا، ایک تھوڑا سا سیلف کانشیس ہو کے سوچنا ہے اس کے بارے میں کہ یہ کیا ہوا ہے، کیوں ہے، اس کا ایکشن ریئیکشن اپروچ اگر اپنائی جائے تو یہ بہت آئی تھنک اچھا ہوگا۔ میرا خیال سے اگر ہم اس کی امپلیمنٹیشن یا پالیسی کی بات کریں کہ ہم اس کو کیسے ایز اے ہول سوسائٹی، ایز اے ہول سیٹ آف پیپل اس کو ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اس میں ہمارے اسکول لیول پہ یہ چیز شروع ہونی چاہیے، جب اویئرنیس اس چیز کی ٹیچرز اسٹوڈنٹس کے اندر انکلکیٹ کریں۔ ایک چیز جس کا فقدان ہے انفارچونیٹلی ہمارے سوسائٹی اسکول کے سسٹمز میں، وہ ہے بالکل ریلائنس نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے، اچھے کاؤنسلرس کی ضرورت ہے پبلک اور پرائیویٹ اسکولز دونوں میں، تھراپسٹ کی ضرورت ہے۔ ہمارے تو یہاں پر پاکستان میں انفارچونیٹلی ایک ڈائلیما ہے کہ تھراپسٹ یا کسی سائیکالوجسٹ کے پاس بھی نہیں کوئی جاتا، چاہے وہ ٹیبو بنا دیا گیا ہے، مطلب اگر تم چلے جاؤ گے کسی سائیکالوجسٹ کے پاس پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے آپ کو کھلنا ہو تو وہ ایک ٹیبو ہو جاتا ہے کہ لوگ تم شاید یہ ذہنی مریض ہے اس لیے یہ جا رہے ہیں۔ ایگزیکٹلی، لیکن پرسنالٹی ڈیولپمنٹ بہت ایک اچھی عمر سے شروع کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر وہ نہیں ہوگی تو پرسنالٹی میں اگر آپ چھوڑ دیا جائے ایک انسان کے اوپر خود بالکل ہی سارا کچھ لائک 100% اگر چھوڑ دیا جائے کسی ٹین ایجر کے اوپر تو وہ بہت ساری نیگیٹو چیزیں بھی لے سکتا ہے، اس کے لیے کہیں نہ کہیں اس کو ایک ہیلپنگ ہینڈ کی ضرورت ضرور ہوتی ہے۔ تو آئی تھنک کہیں نہ کہیں کاؤنسلرز کی ہمیں ایک اسکول لیول کے اوپر تھوڑی ضرورت ہے، اس کے بارے میں بہتر آپ کو سعدیہ بھی بتائیں گی، کیونکہ یہ چیز انفارچونیٹلی میں نے تو دیکھا ہے کہ ہمارے آس پاس میں ہمارے بہت بڑے ایجڈ عمر کے لوگ، ایجڈ لوگ بھی ہوتے ہیں، وہ بھی ینگسٹرز بھی، ٹین ایجرز، بہت سارے ایک ذہنی تناؤ کا شکار ہوتے ہیں، اور وہ کہیں نہ کہیں ان کی پرسنالٹی سے نکل رہا ہوتا ہے، لیکن ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوتا کہ وہ اس کا آؤٹ لیٹ کیسے کریں۔ جب وہ آؤٹ لیٹ نہیں کر سکتے تو وہ اینگزائٹیز، ڈپریشن اور اینگر ایشوز میں ایک عجیب سا ایک پیکج بن جاتا ہے، اور اس کو کوئی آؤٹ لیٹ نہیں ہوتا، اس کو کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہوتا، کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا۔ تو آئی تھنک کہیں نہ کہیں ہمیں اس طرح کی چیز کرنے کی ضرورت ہے، اس ٹیبو کو ہٹانے کی ضرورت ہے، کیونکہ ٹاکنگ ٹو سم ون ایز اے تھراپسٹ اور جسٹ اینی ون دیٹ یو نو، آئی تھنک اٹ ڈز ونڈرز۔ آپ جس طرح یہ ہوتا ہے کہ آپ کبھی کبھار بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ اپنے ٹیچرز، اپنے پیرنٹس تک نہیں کر سکتے ہو، آپ کو ایک تھراپسٹ ہو، کاؤنسلر ہو جو آپ کو گائیڈ کرے پراپرلی، وہ بہت اچھا ہو جائے گا۔ اور اس چیز کو ہمیں تھوڑا سا اس میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس میں کیسے گورنمنٹ لیول انوالو ہو سکتی ہے، کیسے اسکولز انوالو ہو سکتے ہیں، کیسے انڈیویجولز انوالو ہو سکتے ہیں۔ بالکل، اور انڈیویجول لیول سے اگر ہم سٹارٹ کریں گے آمنہ تو یقیناً کہیں نہ کہیں جو ہے وہ بہتری ضرور آئے گی، اور وہی کام کہ ہم ایک قطرہ اگر بن جائیں گے سمندر کا تو پھر بڑھتے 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 ایک نہ ایک دن اس سوسائٹی کی تمام ناہمواریاں ختم ہو سکتی ہیں۔ سعدیہ، جس طرح سے ابھی آمنہ نے کہا کہ انڈیویجول لیول پہ بھی ہم نے ایفرٹس کرنی ہے، ہم کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ اگر ایک انسان جس کو اپنے رویے کے بارے میں پتہ نہیں، اسے کنٹرول نہیں، وہ انٹینشنلی نہیں برا چاہتا، نہ ہی وہ چاہتا ہے کہ وہ کسی طرح سے کسی کو نقصان پہنچائے، لیکن کہیں نہ کہیں اس کے رویے ان تمام چیزوں کا سبب بن رہے ہیں،
وہ کس طرح سے جو ہے خود کو بدل سکتا ہے, اپنے رویے میں تبدیلی لا سکتا ہے, یا پھر ہم کس طرح سے اس کی کاؤنسلنگ کر سکتے ہیں؟ ایکچولی نا رویے جو ہمارے بن چکے ہوتے ہیں وہ ایج 2.5 ایئرز, بلکہ میں تو 100% یہ ورڈ یوز کرتی ہوں, 9 منتھ جو مدر کے پیٹ میں بیبی ہوتا ہے, جیسی مدر کی سوچ ہوتی ہے, جیسی مدر کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے, جیسی مدر کے فوڈ ہوتا ہے, وہ سارا بیبی پہ افیکٹ کر لیتا ہے. اسے اگر مدر اریٹیٹڈ سی ہے تو بچہ اریٹیٹڈ ہی پیدا ہوگا. نیو بورن کو کبھی میرے پاس کبھی بھی جب میں دیکھتی ہوں اور دیکھتے ہی کہہ دیتی ہوں کہ آپ کے 9 منتھس ایسے گزرے, ایکچولی 9 منتھس, ٹھیک ہے چلے 9 منتھس گزر گئے, سو ہمیں کوئی بتانے والا ہی نہیں ہے کہ 9 منتھس کیسے گزارنے ہیں, وہ بھی چھوڑ دیں. پھر اس کے بعد 2 ایئرس سے لے کے 7 ایئرس رویے بن جاتے ہیں. بچہ جو گھر پہ دیکھتا ہے, فادر ایک بہت بڑا رول ماڈل ہوتا ہے. اگر کسی کا فادر نہیں ہے تو مدر فرسٹ یونیورسٹی, وہاں سے وہ چیزیں پریکٹیکلز اگر ماں کر کے دکھائے گی تو وہ بچہ اڈیپٹ کرتا ہے. چلیں وہ بھی ٹائم گزر گیا. پھر اس کے بعد ہم نہ وہ 7-8 ایئرس نہیں اپنے بچوں پہ دے سکیں. پھر اس کے بعد بچہ اسکول جاتا ہے. بچہ اسکول سے دیکھیں, وہ آمنہ نے جو بات کی کہ میری ٹیچر ہی از اے ٹیچر بہت بڑی ایک رسپانسبلٹی. اگر ٹیچر بھی لائلٹی کے ساتھ اپنی رسپانسبلٹی کو اپنے پہ امپلیمنٹ کرے اور رول ماڈل بننے کی کوشش کرے. ایکچولی ہر انسان, میں جیسے انسان ہوں, میں اپنی تعریف نہیں کر رہی, رول ماڈل از ویری امپورٹنٹ. پریکٹیکلس کرنا از ویری امپورٹنٹ. بولتے تو ہم بہت کچھ ہیں, کرتے کیا ہیں یہ دیکھنا, یہ تو میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتی ہوں. ٹوٹلی اپوزٹ نکلتے ہیں. جس طرح کہ آمنہ نے بات کی کہ اسکول میں کاؤنسلنگ کے لیے پراپر سائیکو تھراپسٹ ہونے چاہیے یا تھراپسٹ ہونے چاہیے. مجھے برا ورڈ بولنے لگی ہوں. ایکچولی سائیکو تھراپسٹ کو بھی بیلنس پرسنالٹی بھی اس کی کسی کوئی چیک کر کے دین اسکول میں اس کو آنے دیں. وہ بھی ان کی بھی اتنی زیادہ پرابلمس گھر میں چل رہی ہیں. گھر از اے فرسٹ یونیورسٹی. گھر سے ہی آ کے اسکول میں دیکھیں جاب پیسے کی خاطر کچھ بھی نہیں ہے. اگر وہ سوچے کہ دس از مائی رسپانسبلٹی اور میں اپنی رسپانسبلٹی کو پورا کرنا, سارا دن کام کروں, صرف اور صرف میری یہ ڈیوٹی ہے کہ اس بچے کی اچھی طریقے سے کاؤنسلنگ کر لوں. وہ کاؤنسلنگ بچے کے نا, میں تو خیر برین ٹرانسفارمیشن کرتی ہوں, برین کو ٹرانسفارم. چھوٹی چھوٹی بچے کے اگر برین میں چیزیں فیڈ کرنا شروع کر دیں, کہیں نہ کہیں وہ ایک چیز پک کر لے گا. ٹھیک ہے, ہمارے اسکول بہت بڑی یونیورسٹی ہے. پھر اس کے علاوہ میں اب آپ کو کہاں سے یونیورسٹیز میں بچے چلے جاتے ہیں, بچوں کو گائیڈنس کی کتنی سخت ضرورت ہے. فادر ہماری سوسائٹی میں تھوڑے سے ہارڈ ہوتے ہیں. میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں, کیونکہ جو بچے میرے پاس یونیورسٹیز کے آتے ہیں, باپ سے نہیں فرینڈ شپ نہیں ہے کہ باپ سے کوئی چیز ہے, تو ان کو کوئی نہ کوئی چاہیے ہوتا ہے. تو خیر میں تو والنٹیئر کافی کام کرتی ہوں کہ میرے پاس اسٹوڈنٹس آئیں اور میں ان کی اچھی طریقے سے کاؤنسلنگ, تھراپی. کاؤنسلنگ بہت ایزی چیز ہوتی ہے کہ رٹائے بھی بول دیتے ہیں ہم, بٹ تھراپی اینڈ برین ٹرانسفارمیشن از ویری امپورٹنٹ. ہمارے ہاں کاؤنسلنگ نہیں کی جاتی, ٹریگر آؤٹ نہیں کیا جاتا کہ کیا ایشو ہے یا اس کی ریزننگ کیا ہے کہ یہ بچے کا رویہ اس طرح سے تبدیل ہو رہا ہے. یہ بچہ بچپن میں بہت اچھی عادات کا مالک تھا, لیکن ایک دم سے کیا ہوا کہ اس کے اندر یہ چینج آیا, اور اتنا ریپڈ چینج آیا کہ وہ ہر کسی کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آ رہا ہے, وہ ذمہ دار نہیں رہا. ہم ان کو ٹریگر آؤٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. ہم تو اس کو ٹیگ لائن دے دیتے ہیں کہ تم اب بدتمیز ہو, اب تم ذمہ دار نہیں ہو, تم کچھ نہیں کر سکتے, تم اس معاشرے کے لیے کوئی کام نہیں آ سکتے, ہمارے گھر کے تم اچھا فرد نہیں ہو, تمہارے اندر اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, اتنا پوٹینشیل نہیں. یہ کرنے کے بجائے ہم اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں, موٹیویٹ کر سکتے ہیں. بالکل اپنے ایکچولی میں نے دیکھا ایوری تھنگ از فیلنگس. اگر کسی کے اندر فیلنگس ہیں تو وہ بچے کو کیا کسی کو بھی سمجھ سکے گا. فیلنگس نہیں ہے تو وہ کیا کرے گا. ہمارے اندر فیلنگس ہونی چاہیے. جو بھی تھراپسٹ ہو, کوئی اسکول ٹیچر ہو, فیلنگس رکھے. ہر چیز یہ سوچے دس از می. جب آپ اپنے لیے تو اچھا ہی کریں گے نا, تو آپ اچھا کریں گے تو آپ می سمجھ کے دوسرے کے لیے, اور یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں پارٹیسپیٹ کروں, کنٹریبیوٹ کروں کسی کو بہتر بنانے کے لیے. ڈاکٹر صاحب, اب جب ٹیچرز کی بات ہو گئی, والدین کی بات ہو گئی, تو اس معاشرے کے ہر فرد کے لیے ضروری ہے کہ وہ دوسروں پہ اگر انگلی اٹھانے کا سبب بن رہا ہے تو کہیں نہ کہیں اس کو کاؤنسلنگ بھی پرووائڈ کر دے, اس کو سپورٹ کر دے. لیکن ہم یہاں پہ بھی دیکھتے ہیں کہ اعتدال سے کام نہیں لیا جاتا. دوسرے کی زندگی میں اتنا انٹرفیئر کرو کہ اسے کسی قابل نہ چھوڑو, اس کو بار بار یہ کہنا تم کسی قابل نہیں ہو, تم کچھ نہیں کر سکتے, تمہارے سے کیا ہوگا, تم تو ہمیشہ جو ہے وہ سوئے رہتے ہو, بیٹھے رہتے ہو, سستی کا شکار ہو. یہ تو اس انسان کو اور لیٹ ڈاؤن کرنے کے مترادف ہے نا. یہ بڑا اہم نقطہ ہے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں کہ
خود میاں فضیحت دوسروں کو نصیحت والی بات ہوتی ہے. میں چونکہ باپ ہوں, وہ میرے بچے ہیں, وہ بیچارے بس مجبور ہیں, میں کھوجتا رہا ہوں وہ سنتے رہیں. یا کوئی ماں ہے تو وہ ڈانٹتی رہے, وہ کرتی رہی ہے, احسان جتاتے ہیں. ایسے والدین جو احسان, مطلب ایک والد کو یہ کیسے کہنے کی خود کو اجازت دیتا ہے کہ میں تم لوگوں کے لیے تھکا آ رہا, میں محنت کرتا ہوں, کما کے لا رہا ہوں اور تم لوگوں کو پرواہ نہیں. بھائی تم احسان نہیں کر رہے ہو, تمہارے والد نے بھی یہی کیا تھا, یہ تمہاری ذمہ داری ہے. بلکہ اپنے آپ کو ذرا جانچو کہ کتنا درست کر رہے ہو. اور دوسری چیز یہ ہے کہ صرف کما کے لا کے کھلانا بات نہیں ہے, یا والدہ پکائے اور گھر صاف کرے اور کپڑے تیار کر کے دے دے, یہ نہیں ہے. اپنے رویے میں بھی, میں اگر فرض کریں میں چیخ کے بولوں بچے پہ, اگر وہ بھی چیخے تو میں کس منہ سے اس کو منع کروں کہ بچے نہیں کر سکتے. لیکن ہم یہی کرتے ہیں. حتیٰ غصے میں اگر وہ چیخ رہا ہے یا رو رہا ہے, ہم ڈانٹتے ہو, غصے میں کہتے ہیں مت چیخو, خود چیختے اور چیخ کے کہتے ہیں, یعنی بالکل اسی ایسے عمل سے. دوسری طرف یہ ہے کہ جس فرد کی جتنی ذمہ داری ہے اس کا رویہ اتنا اہم ہے. فرض کرے ایک عمل ہے, ایک بچہ وہی حرکت یا وہی بات اگر کرتا ہے, اتنی توجہ کسی کی اس پہ نہیں ہوتی یا اعتراض نہیں جتنا بڑا کرتا ہے. صحیح. ایک طالب علم ایک بات کہے, ایک ٹیچر کہے, بڑا فرق ہے. ایک عام آدمی کہے, ایک عالم کہے, بات بڑا فرق ہے. بالکل. لیکن ابھی مسئلہ یہی ہے کہ ہمارے پاس, ہمارے اتفاق سے کہیں یا جو بھی کہیں, ہمارے پاس بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے, ہم اس کا ادراک نہیں کر پاتے. ہم خود کو پھر بھی عام آدمی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بس, یا بڑا ہو کے بھی میں خود کو بچہ ہی سمجھ رہا ہوں, وہی حرکتیں کروں, وہی باتیں کروں. ہم اسی چیز کو جتنا ہم آگے لے جائیں, یعنی اگر ایک دین کے موضوع پہ ایک عام آدمی بات کرے وہ اتنا قابل گرفت نہیں, لیکن ایک عالم کرے قابل گرفت ہے. صحت پہ ایک عام آدمی بات کرے اتنا نہیں ہے جتنا ڈاکٹر قابل گرفت ہے. لیکن ہم اپنے معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ ہم اہم, اچھا اسی طرح ہم حکومتی سطح پہ آئیں جو عہدوں پہ ہے, مطلب ایک میں ایک ٹیچر ہوں, پروفیسر ہوں, میری بات, میں اگر کسی موضوع پہ ایک بات کروں وہ نظر انداز ہو جاتی ہے. لیکن اگر ایک وزارت کے کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے یا ایک بہت بڑی وہ بات کرے گا, وہ اس ملک کی ترجمانی ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں جس غیر ذمہ دارانہ رویے کو, یعنی ہم اسی کی مثال دیں, یہ جو بیماری آئی ہوئی ہے کورونا, بھائی اس پہ ڈاکٹر ظفر مرزا جو کہہ رہا ہے وہ قطعی بات ہے, لیکن ہمارا مولانا بھی اٹھ کے کہہ دیتا ہے, کوئی رائے دے دیتا ہے کہ ہم سوتے ہیں تو یہ کرونا سوتا ہے. ہمارے وزیر بھی آ کے کہہ دیتے ہیں کہ اس کی 19 ایک عام آدمی بھی اپنے آپ کو اینالسٹ سمجھ رہا ہے. ایک شخص وزارت پہ ہوتے ہوئے ایسی بات کرے یا عالم ہوتے ہوئے یہ بات کرے تو اس کے بارے میں میری رائے یہ ہوگی کہ یہ اپنے اور معاملات کیسے چلائے گا, وہ زیرو ہو جاتا ہے. ایسے ہی حتیٰ میں مثال بڑی اور دوں, اس وقت جو عالمی ٹائیگر بنا ہوا ہے ٹرمپ, ایک ملک کا مالک ہے, وہ جب گفتگو کرتا ہے ہر بندے کے ذہن میں سوال اٹھتا ہے کہ یہ نظام مملکت کیسے چلا رہا ہے. اسی طرح وہ احساس ذمہ داری فرد عہدہ تو لے لیتا ہے لیکن اس کے اہلیت نہیں رکھتا. دوسری طرف ایک نقطہ جس کی طرف ہم نے اشارہ کیا کہ ہمارے نفسیاتی جو مسائل ہیں, ہم بیمار ہوتے ہیں, حتیٰ خدا نخواستہ خدا کسی کو کینسر ہو, کسی کو جو بھی ہو, ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, لیکن نفسیاتی حوالے سے اگر آپ کہیں وہ برا مانے گا, جیسے آپ اس کو گالی دی, یہ بھی ایک بیماری ہے. میں پاگل ہوں جو میں جاؤں, میں ذہنی مریض ہوں. بیماری ہے. تو پاگل, دیکھیں پاگل سے مراد کیا ہوتا ہے, ہمارے کچھ رویوں میں پاگل پن ہوتا ہے, پوری طرح اگر ہم نہیں ہے, کچھ رویے ہیں اس کی مجھے اصلاح کرنی چاہیے, مجھے جانا چاہیے, اس کا رستہ ہے, علاج ہے, تو ہم کیوں اس سے فرار کر رہے ہیں, ہم اس سے کیوں بھاگ رہے ہیں, کیونکہ اس سے میری شخصیت کو اور نقصان پہنچتا ہے. وہ حدیث ہے کہ جس ظرف میں, جس برتن میں جو کچھ ہو وہی اس سے چھلکے گا. بالکل ایسے ہی. تو اب میں اپنے برتن میں وہ ڈالوں جس سے چھلکے تو دوسروں کو اس سے تکلیف نہ ہو, دوسرے میری شخصیت کو چھوٹا نہ کریں. بالکل, کیونکہ کہیں نہ کہیں ہمارے ذہن میں یہ بات بھی بہت تیزی سے پروموٹ ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب کہ میرے کر لینے سے یا میرے نہ کر لینے سے کیا ہو جائے گا, اگر میں غیر ذمہ دار ہوں تو کون سا کسی کا کچھ جا رہا ہے, اگر نقصان کروں گا تو اپنا کروں گا. حالانکہ ہما بات یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ہر فرد کے پاس ایک پیغمبرانہ ذمہ داری ہے. بے شک, بے شک. ہر فرد کا کردار اس کی ذات سے لے کے اس کے آس پاس کے ماحول سے یا ان کے نقصان کا باعث ہے یا خیر کا. ایسا قطعاً نہیں ہے کہ میں کوئی ایسا عمل کروں کہ جس سے کوئی نہ فائدہ ہو یا نقصان.
ایک پہلو ضرور ہوتا ہے، یہ صرف یہ ہے کہ ہم اپنی قدر و قیمت نہیں جانتے ہیں، ہم اپنے عمل کو اہمیت، یہاں یہ صورت ہوگی کہ میں نے اپنے آپ کو نفی کر دیا، میں نہیں کہ میں ایک بیکار عضو ہوں معاشرے کا، میرے ہونے میرے نہ ہونے سے کیا ہو سکتا ہے، یقین کرے ہو سکتا ہے میرے ایک عمل سے اس کا بہت بڑا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ میں ٹیچنگ کے شعبے میں ہوں، میں نے دیکھا ہے بے تحاشا مثالیں ہیں، طالب علم سے ہم نے بات کی ہے سالہ بات، وہ چیز اس نے ذکر کیا کہ سر آپ نے یہ بات کی تھی، وہ میرے ذہن میں خود ستائی نہیں ہونی چاہیے، یہ میں ایسے مثال دوں، مجھے عرصے بعد ایک میسج فون پہ آیا کہ سر آپ سے میں نے بات کرنی ہے، میں آپ کا اسٹوڈنٹ والا نام بتایا، میں نے کہا کریں آپ، اس نے مجھے فون کیا تو اس نے کہا میں نے آپ کا شکریہ ادا کرنا ہے، میں لاہور میں اسسٹنٹ کمشنر ہوں، لیکن یہی سیٹ پہ مجھے آپ کی بہت سی باتیں یاد آ رہی ہیں، آپ نے صرف پڑھایا نہیں، آپ نے مجھے سکھایا بھی۔ بالکل، اب دیکھیں کہاں پتہ نہیں میں نے اس سے کون سی بات کی ہوگی، تو پتہ چلتا ہے کہ ہر بات ہماری اس کے ہم ذمہ دار ہیں، اس کا نتیجہ یا خیر یا شر ہوتا ہے، یہ ہم قطعاً نہ سمجھے کہ میں کیا ہوں، میری حیثیت کیا، ہر یا میرے کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، میرے ہونے سے ہی فرق پڑے گا، اگر میں خود کو بدلوں گا تو ڈیفینیٹلی میں اس سوسائٹی کو بدل سکتا ہوں، اس ملک کی ترقی میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں، اور یہی ہمارے رویے ہیں جو کہ ہمارے مزاج کو ڈیولپ کرتے ہیں، ایک مائنڈ سیٹ بناتے ہیں ایک سوسائٹی کا۔ تو سوسائٹی کے پرسپیکٹیو میں ہم مزید بھی ان ڈیٹیل گفتگو کریں گے۔ ناظرین، ہمیں ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک سے واپس آئیں گے، سولوشنز اور سجیشنز پہ بھی بات ہوگی، اور اس معاشرے کی بہتری کے لیے ہم کس طرح سے اپنے رویوں میں تبدیلی لا سکتے ہیں، اس کے اوپر بھی ضرور بات کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد۔ جی ویلکم بیک، سد سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ غیر ذمہ دارانہ رویہ اور ذمہ دارانہ رویہ، ان دونوں کی اہمیت کو ہم اجاگر کر رہے ہیں، معاشرتی سطح پہ جاننے کی کوشش کریں کہ کس طرح سے ایک انسان اپنے رویوں میں تبدیل لا کے معاشرے کی بہتری کا باعث بن سکتا ہے، معاشرے میں بہتر جو ہے وہ اقدامات کو پروان چڑھا سکتا ہے اور اس معاشرتی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے۔ اگر ایک انسان کو نہیں معلوم کہ اس کا رویہ کس طرح سے نقصان کا سبب بن رہا ہے، کسی دوسرے کی دل آزاری ہو رہی ہے یا کسی دوسرے کے کام میں رکاوٹ کا باعث بن رہا ہے، تو پھر اس کی کاؤنسلنگ کس طرح سے کی جا سکتی ہے، اس کو کس طرح سے سمجھایا جا سکتا ہے، یا پھر اس کے لیے کون کون سی ٹریٹمنٹس موجود ہیں، کون کون سی تھراپیز موجود ہیں، اس پر بھی ہم بات کر چکے ہیں۔ موجودہ صورتحال کو تھوڑا سا جو ہے وہ ہم ضرور ہائی لائٹ کریں گے، اور اس صورتحال کو واضح کرتے ہوئے، اجاگر کرتے ہوئے ہم نے کس طرح سے اپنے رویوں میں بیلنس کریٹ کرنا ہے کہ ہم ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں، ایک مہذب معاشرے کی تشکیل میں اپنا کردار ادا کریں، اس کے حوالے سے اب ہم بات کریں گے۔ آمنہ سے بات کرنا چاہیں گے۔ آمنہ، جس طرح سے ہم بریک پہ جانے سے قبل ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں، میں چاہ رہی تھوڑا سا اسی کو کنٹینیو کریں اور ہائی لائٹ کریں موجودہ صورتحال کو، اس سچویشن میں کتنا ضروری ہے کہ ہم اپنے رویوں کو بدلیں اور ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ میرا خیال سے یہ جو سچویشن ہے اس میں تو سب سے زیادہ ہم ایکسپوز بھی ہوئے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ ضرورت بھی ہے کہ ہم ٹون ڈاؤن کریں۔ یوزول سی سرکمسٹانسز ہیں جو کہ ہمارے ہوتے ہوئے یا میرا خیال سے کسی کے بھی ہوتے ہوئے، جس میں ہم اپنے پیرنٹس سے بات کرتے ہیں تو ان کے ٹائم پہ بھی اس طرح کا کچھ نہیں تھا۔ جنگیں ان کے زمانے میں لڑی گئی تھیں اور وہ بتاتے تھے کہ 65 کی یا جو 71 کی جو سارا تھا وہ ایک اور طرح کے ڈائنامکس تھے، کیونکہ اس کا پھر بھی آپ کو کہیں نہ کہیں اینڈ نظر آ رہا تھا۔ یہ جو سرکمسٹانسز ہمیں نہیں پتا کہ یہ شروع ہمیں نہیں پتا کب ہوا ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کہ ختم کب ہوگا، کیسے ہوگا، اور کتنا کچھ یہ ساتھ مطلب چینج کر کے ختم ہوگا۔ اب ہم دیکھیں کہ ہمارے پاس ایک سوشل کانسٹرکٹ، پہلے سوشل کانٹیکٹ ہوتے تھے، اب ہمارے سوشل کانٹیکٹ آہستہ آہستہ کم ہو رہے ہیں، اور جس طرح کے ہو رہے ہیں وہ بھی بہت ڈفرینٹ ہیں۔ دیکھیں ایک سب سے بڑی ذمہ داری ہمارے اوپر، ٹھیک ہے ہماری گورنمنٹ نے بھی اقدام کرنے ہیں، ان کے اوپر بھی بہت ساری ذمہ داری ہے کہ وہ امپلیمنٹ کریں ایس او پیز کو، لیکن اتنی ہی ذمہ داری عوام کے اوپر ہے۔ دیکھیں انفارچونیٹ سی بات یہ ہے کہ ہماری یہ وہ قوم ہے جو کہ
सीट बेल्ट नहीं पहनती क्योंकि उनको लगता है कि सीट बेल्ट पहनना शायद उनकी ईगो में शायद कोई कमी आ जाए, या क्योंकि उनको आदत ही नहीं है। हम मोबाइल यूज करते हैं गाड़ी चलाते हुए, और ये चीज इसी जुमरे में आती है कि अगर हम ये, क्योंकि अब ये वो वाला दौर है कि हमें मास्क पहनने हैं, और हमने देखा है अभी भी कभी कभार बाहर सौदा लेने तक जाओ तो बहुत सारे लोगों ने मास्क नहीं पहने होते, पहने होते हैं तो वो इस तरह पहने होते हैं जिनका कुछ फायदा नहीं है पहनने का, उन्होंने ग्लव्स नहीं पहने होते। ये चीज सबसे जरूरी है कि आपने इसको कैसे इनकलकेट करना है। देखिए आप यहीं से हमें पता चलता है कि कोई भी नई आदत डेवलप करना, कोई नई अच्छी आदत, ऐसी आदत जिससे आपको भी फायदा हो और आपके आसपास के लोगों को भी फायदा हो, वो कोई मुश्किल चीज नहीं है। आप अगर आज देखिए मौसम इस तरह का है, ह्यूमिडिटी है, अगर आप, लेकिन आप कोशिश करेंगे, आपको 2 दिन शायद तकलीफ हो, तीसरे दिन आपको आदत पड़ जाएगी। आपको आदत पड़ेगी तो वो उससे आपका भी फायदा होगा और आपके आसपास के लोगों का भी फायदा होगा। और देखिए जिस तरह अभी ईद पे आया था, ईद पे कहा गया था कि आप जितना ज्यादा से ज्यादा SOPs पे अमल करें, कम से कम अपने रिश्तेदारों से मिलें, लेकिन लोगों ने नहीं किया और उसका खमियाजा हम भुगत रहे हैं। एकदम से नंबर बहुत बढ़ गए हैं, डेथ रेट भी आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज होता जा रहा है। ये कहीं ना कहीं हमारे अंदर की इनसिक्योरिटीज हैं, हमारे अंदर की एक डिवियंस है। हमें इसको खुद सेल्फ अवेयरनेस के थ्रू हमें इसको रोकना है, क्योंकि जब तक हम नहीं रोकेंगे तो हमारा ही नुकसान होगा। देखिए अगर मैं SOP पे अमल नहीं कर रही, मेरे फैमिली नहीं कर रही, और हम मिलने जा रहे हैं किसी से, हम खुद तो नुकसान कर रहे हैं अपना। हो सकता है खुदा ना खास्ता किसी को भी हमारे थ्रू कुछ हो जाए, हमें खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए, और उससे मजीद सिचुएशन गंभीर होगी ऑन अ सोसाइटी लेवल, ऑन अ कंट्री लेवल। तो हमें इस चीज का ख्याल रखना चाहिए कि हम कैसी नई अच्छी हैबिट्स को डेवलप कर सकते हैं। सेल्फ अवेयरनेस क्रिएट करें, योगा करें, मेडिटेशन करें, रिलीजन की तरफ जाएं। अगर आप मतलब उस पे करते हो, नहीं यकीन करते हो तो आप मेडिटेशन करें, करते हो तो आप नमाज पढ़ें, आप सुकून की कैफियत में रहें, क्योंकि जब तक हम सुकून की कैफियत में नहीं रहते तब तक हम रिस्पॉन्सिबल नहीं बन सकते। बहुत पॉजिटिव बात आपने की और इसी को जो है हम आगे लेकर चलेंगे। सादिया आपके पास क्या सोल्यूशंस हैं, क्या सजेशंस हैं? अच्छा लगा आमना को योगा का पता है और मेडिटेशन, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने तो बहुत कोशिश की सोसाइटी में ये काम भी करूँ कि स्कूल्स में जाके सुबह के टाइम पे असेंबली में मैं योगा क्लासेस देती रही हूँ, मेडिटेशंस बच्चों को करवाती रही हूँ। आपको पता है मेडिटेशन एंड योगा बहुत ज़्यादा आप रिलैक्स माइंड रहते हैं, आपको इरिटेशन नहीं होती, आपको कोई गुस्सा भी करे तो आप नोटिस ही नहीं कर रहे होते। इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अगर हम स्कूलों में योगा एंड मेडिटेशन घरों में स्टार्ट करें बहुत ज़्यादा हमारे लिए यूज़फुल होगा। और इंसान बड़ा आसान भी है, मेरे लिए आसान मुश्किल नहीं है, आसान लगता है मुझे। इंसान जो मैं आपको कह रही थी कि देखें 7-8 ईयर्स तक बच्चा लर्न कर लेता है, फिर ये माइंडसेट विद इन सेकेंड्स आप चेंज कर सकते हैं। आपको पता है कि मैं वही बात हूँ कि प्रैक्टिकल्स अपने पे करती हूँ कि मुझे मैं नहीं रह सक रही थी हेल्पर्स के बगैर, क्योंकि मैं बाहर काम कर रही हूँ, हॉस्पिटल्स में जा रही हूँ। कोरोना के लिए मैंने बड़ा काम किया। मैं कोरोना के डेज़ में लाहौर एंड कराची भी होके आई हूँ। वहाँ पे मेरे साथ चाइनीज़ टीम थी और बड़ा मैंने इंजॉय किया, उस टीम के साथ भी बहुत कुछ मैंने लर्न किया। आई मीन कि माइंड सेट कि मैं हेल्पर, मैंने विद इन सेकेंड जब से ये कोरोना स्टार्ट हुआ तो मैंने कहा आई कैन वर्क बाय माई सेल्फ। डस्टिंग से लेके सफाई पोछे से लेके मुझे कुछ बुरा ही नहीं लगा, इतना मैं एंजॉय कर रही हूँ कि आपको मैं बता, एक्चुअली माइंड सेट है विद इन सेकंड। कहीं ना कहीं अफसोस हुआ कि पहले क्यों नहीं किया, देखो ये चीज़ खराब हो रही है। अच्छा लगता है काम में, मैं हमेशा करना पसंद करती हूँ। वो एक आपके पास फैसिलिटी हो, फिर आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है घर भी, तो वो फिर मैंने एक पर्सन हेल्पर था तो उस पर छोड़ा हुआ था, छोड़ा नहीं था सिर्फ किचन। अब मैं किचन में कुकिंग भी, बेकिंग भी, मेरी वीकनेस, हर काम करना इज़ माई वीकनेस। मुझे पोछा लगाना और घर के इर्द गिर्द की सफाई भी बहुत अच्छी लगती है, कुछ बुरा नहीं लगता। आई मीन टू से एवरीथिंग इज माइंड सेट विद इन सेकेंड। ये जो हम आज प्रोग्राम कर रहे हैं, आप इतनी मेहनत कर रही हैं, एवरीथिंग इज माइंड सेट। अगर ये जितने लिसनर्स हैं, जितने प्रोग्राम आपका सुन रहे हैं, देख रहे हैं, सेकंड्स लगेंगे अगर ये अपने ब्रेन को चेंज करने के, यस वी आर गोइंग टू चेंज राइट नाउ। कल कभी नहीं आती। अभी सोचें कि मैं इसके पे आइंदा लाइफ में अपनी सोसाइटी की बेटरमेंट के लिए क्या काम कर सकता हूँ। देखिए गवर्नमेंट जो है पैटर्नल लॉ फॉर आवर सेफ्टी है, इसमें उनका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर हम किसी को कह रहे हैं कि आप सीट बेल्ट पहने, मैं आपको बताऊं, मैंने लोगों को देखा सीट बेल्ट पहनने की बजाय यहाँ पे सीट वो बेल्ट को पीछे कर देते हैं ताकि टू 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 टू, पर टू टू का इंडिकेशन फॉर आवर सेफ्टी है। इतने लोग बचे हैं
سیٹ بیلٹ کی وجہ بالکل سے. تو یہ نہیں ہے کہ اگر گورنمنٹ کوئی لا پاس کر رہی ہے پیٹرنل لا، وہ فار بیٹرمنٹ آف اس ناٹ. دیکھیں پاکستان میں WHO نے بتایا ہے کہ 30,000 لوگوں کی ڈیتھ سال میں مور دین 30,000 ہوتی ہوں گی ہیلمٹ کے بغیر. تو ہیلمٹ اگر آپ کو کہا جا رہا ہے فار بیٹرمنٹ آف دا انسان ناٹ فار ادرز. جی میں آپ کو کہہ رہی ہوں دیکھیں آپ ہیلمٹ پہن لیں، آپ ہیلمٹ پہن لیں، آپ کی بہتری ہے، مجھے آپ کے ہیلمٹ پہننے سے کوئی اسی طرح اگر کورونا کی سچویشن کی بات کی جائے تو جتنی SOPs بتائی جا رہی ہیں، جو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا کہا جا رہا ہے، اس میں سب سے پہلے ہماری سیفٹی ہے، ہماری بھلائی ہے، اور پھر ہم سے منسلک جتنے بھی افراد ہیں ان کا بھلا ہے. ڈاکٹر صاحب اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہاں پہ بھی ہم کانفلکٹس دیکھتے ہیں، یہاں پہ بھی ہمارے اندر ٹرسٹ ایشوز ہیں، نہیں اس کا فائدہ ہے اس لیے مجھے یہ کہا جا رہا ہے، کسی اور نے جو ہے وہ کچھ اور امپوز کرنا ہے اس لیے یہ بات کی جا رہی ہے، اس میں میرا بھلائی نہیں ہے، میں نہیں کروں گا تو کون سا قیامت آ جائے گی. یہاں پہ بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، اور اب اس سٹیج پہ جب ہم اتنا نقصان بیئر کر چکے ہیں اب تو شاید ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہی ہیں. چلیں یہ ہم نے مان لیا کہ کسی کا فائدہ ہے کچھ بھی کر رہے ہیں، لیکن کم از کم میرا فائدہ یہ ہے کہ میری جان بچے گی. اور دوسری چیز یہ کہ اب میری ایک ذمہ داری اور ہو گئی کہ یہ بیماری صرف میرے ذات تک محدود نہیں ہے، مجھے لگے گی تو مجھ سے کئی اور لوگوں کو لگے گی. بالکل ایسے ذرا بر خیر کا حساب ہوگا، ذرا بر شر کا حساب ہوگا. جب قرآن فرماتا ہے تو یہی بات ہے کہ میں یہ بیماری اگر میں خود کو محفوظ کروں گا تو میں کئی اور لوگوں کو محفوظ کروں گا. میرے چند روز پہلے ایک اسٹوڈنٹ سے بات ہو رہی تھی، نوجوان ہے، نہیں سر کوئی نہیں ہوگا. میں نے کہا آپ اپنی بات چھوڑیں، اپنے بوڑھے والدین پہ رحم کریں. آپ میں قوت مدافعت زیادہ ہوگی، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا، لیکن آپ یہ تحفہ لے کے آ جائیں گے آپ کے والد والدہ. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جتنی اموات ہو رہی ہیں اس میں اکثریت جو عمر رسیدہ لوگ ہیں ان کی ہو رہی ہیں. تو ممکن ہے ان کو قرنطینہ کر دیا گیا ہو، وہ گھر میں ہو، لیکن جو جا رہا ہے بالکل باہر، ہم کیوں یہ احساس نہیں کر رہے ہیں کہ ہم، پھر میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ بطور انسان یا بطور مسلمان ہم نے کیوں یہ سمجھ لیا ہے کہ میری ذات رائے گاہ ہے یا میرا عمل ہوا میں تحلیل ہوگا، مجھ سے کوئی پوچھے گا نہیں. یہی بھی ایک حصہ ہے معاشرے میں خیر کا کہ پچھلے دنوں بھی ایک شخص سے میں نے کہا وہ کہہ رہے تھے نہیں ماسک کا کیا فائدہ. میں نے کہا چلے فائدہ نہیں ہوگا، نقصان تو نہیں ہے نا اس کا، بالکل ایسے آپ لگا لیں، فائدہ ہوا تو ٹھیک، نقصان تو اس کا نہیں ہو رہا ہے. جب ضرر نہیں ہے، نقصان نہیں ہے، تو آپ کیوں اس سے دور جا رہے ہیں؟ جب اتنی بات ہو رہی ہے، اتنی دنیا کہہ رہی ہے، سب کو ہوا میں تحلیل کرنا، سب کو رد کرنا، ہٹ درمی کے علاوہ اور کیا ہے؟ بالکل ایسے. اور ہماری یہی ہٹ درمیاں ہیں جس کا ہم نتیجہ بھگتتے ہیں خود اپنی ذات میں بھی، اپنی زندگی میں بھی، اپنے معمولات میں بھی. تو اگر ہم یہ احتیاط کریں تو میں ایک عرض کروں کہ دین صرف، پھر میں وہ کہوں گا کہ عبادات کا وہ نہیں ہے. میں یہاں بار بار یہ ذکر ہوتا ہے، میں اپنے اسٹوڈنٹس اکثر یہ کہتا ہوں، میں کہتا ہوں آپ گھر سے نکلتے ہیں تو ذہن میں قربتن اللہ کی نیت رکھیں کہ میں جو کروں گا اللہ کی رضا کے لیے. آپ کا ہر عمل عبادت ہے بے شک، اور پھر وہاں بندہ کوئی برا فعل کر بھی نہیں سکتا جس سے کسی کو نقصان ہو، چونکہ آپ خیر کا. تو یہ تو لمحہ لمحہ آپ کی انما الاعمال بالنیات، بے شک بے شک. میں کس نیت سے ماسک لگا رہا ہوں کہ میری وجہ سے کسی دوسرے کو کوئی ضرر نہ پہنچے. تو یہ کتنا آسان ہے ثواب کمانا، کتنا آسان ہے اللہ کو راضی کرنا. ہم بڑے مشکل میں خود کو بھی ڈال کے دوسروں کو بھی ڈال کے اللہ کو ناراض کرتے ہیں اور اپنے انسان ہونے پر سوالیہ نشان لگاتے ہیں. بالکل ایسے جو اشرف المخلوقات ہے، جس سے خیر کی توقع ہے، ہم ثابت کرتے ہیں کہ نہیں میں ان میں سے نہیں ہوں، میں خیر کا باعث نہیں ہوں، میں شر کا باعث ہوں. کس قدر خسارے کا سودا ہے. بالکل ہم کتنا آج سمجھ لیں تو شاید آج بھی اس نقصان سے تلافی مل سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے. ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت مختصر رہ گیا ہے. میں اپنے تینوں مہمانوں سے گزارش کروں گی کہ مختصر پیغامات دیں اور پھر ہم جو ہے وائنڈ اپ کی جانب جائیں. سب سے پہلے آمنہ آپ سے گزارش، کیا میسیج دینا چاہیں گی؟ میرا میسیج صرف یہی ہے کہ آج کل دیکھیں حالات بہت عجیب قسم کے ہوئے ہیں. اسی سے آپ یہی موقع ہے، اسی موقع میں آپ ڈھونڈیں کہ آپ خود کون ہیں. آپ اپنے لیے آسانیاں پیدا کریں. آپ خود کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے تو آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے قابل ہوں گے. اور خود کا بھی خیال رکھیں اور یہ بھی دیکھیں کہ اگر آپ خود کا خیال نہیں رکھیں گے تو آپ کسی اور کا خیال رکھنے کے قابل نہیں ہوں گے. اور یہی سب سے بڑا ہے کہ اسی میں آپ دوسروں کا بھی خیال رکھ سکتے ہیں. یقیناً اور رکھنا ہے ہم نے، اور یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا کیا پیغام ہے؟
اقبال کا شعر ہے کہ وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے ساتھ احساس زیاں جاتا رہا، خدا را یہ احساس اپنے میں پیدا کر دو، احساس زیاں کا ادراک، کیا اقبال کے بقول بس بہت میں یہی عرض کروں گا، خوبصورت پیغام، خوبصورت پیغام. جی سعدیہ. جی میں لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ سورہ نمل کیوں نازل ہوئی. سورہ نمل اس لیے نازل ہوئی کہ حضرت سلیمان کا لشکر جا رہا تھا، اور جب چونٹیوں نے دیکھا کہ حضرت سلمان کا لشکر آ رہا ہے کہ ہم کچلی نہ جائیں، ایک چونٹی نے دوسری چونٹی کو کہا کہ سب اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، خیر خواہی چاہی آپس میں چونٹیوں نے ایک دوسرے کو. تو اللہ نے سورہ نمل نازل کی، تو اللہ کو خیر خواہی پسند ہے اور یہی ہم نے اختیار کرنی ہے. بہت خوبصورت پیغام. تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جن سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا. سعدیہ شکیل کا شکریہ ادا کریں گے، ڈاکٹر علی کمیل قزلباش کا شکریہ ادا کریں گے، اور آمنہ جاوید آپ کا بھی شکریہ ادا کریں گے کہ آپ سب نے اپنا قیمتی وقت دیا. امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ سے چاہیں گے اجازت، اللہ نگہبان.